जहां जहां मेरी आवाज सुनी जा रही है सबको मैं कहता हूं अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, दिन अच्छा गुजारा होगा, वीक और वीकेंड अच्छा गुजारा होगा। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है अदील दरवेश। ये प्रोग्राम आप सुनते हैं सैटरडे और संडे को 1:30 से 3 बजे तक, जहां पे हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी बातें। हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद होते हैं, उनसे आपके सवालात होते हैं और इस टाइम पीरियड को 1.5 घंटे को हम बनाते हैं लर्निंग टाइम, इसीलिए हम इस प्रोग्राम को कहते हैं लर्निंग बाइट। सबसे पहले तो माजरत, पिछले हफ्ते मेरा ट्रैवल था तो प्रोग्राम नहीं हो सका जो मैंने लास्ट सैटरडे आपको बताया था, बट आई एम बैक टुडे आफ्टर दी ट्रैवल पाकिस्तान टूर के साथ साथ। सो अब आपके लिए प्रोग्राम आज लेकर आए दोबारा से। आज है 3 जुलाई 2021 और आज का टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि पोस्ट पेंडेमिक के एरा के टाइम पे हम चले गए हैं, उस टाइम पीरियड पे मूव कर गए। सवाल ये बनता है कि बहुत सारे लोग हमें एक तरफ देखा है कि वो शिकायत कर रहे होते हैं कि पेंडेमिक नहीं जा रहा, काम नहीं बढ़ रहा, जिंदगी आगे नहीं बढ़ी, बट ऑन द कॉन्ट्री हमने ये भी देखा है कि बहुत सारे लोग हमारे आसपास ऐसे हैं जो जिंदगी में आगे नहीं बल्कि बहुत आगे बढ़ चुके हैं और वो बहुत आगे बढ़ने की बहुत सारी वजूहत है। उसी सब को जानने के लिए, साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स को और ह्यूमन एस्पेक्ट्स को जानने के लिए हमारे साथ एक खास गेस्ट मौजूद है। मैं तारुफ कराता चलूं, मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान का, कराची का, ट्रेनिंग इंडस्ट्री का, एचआर फ्रेटर्निटी का, ईसा जान अल्लाह वाला सीनियर एचआर प्रोफेशनल है। ये मेरे सीनियर भी रह चुके हैं एक इदारे में और मैंने खुद ने बहुत सीखा है। आई एम श्योर आप लोगों के लिए भी काफी सीखने को मिलेगा अगले 1-1.5 घंटे में। सो आई वुड लाइक टू वेलकम ईसा इन द शो। जज़ाकल्लाह, थैंक यू अदील, लुकिंग फॉरवर्ड फॉर दिस प्रोग्राम इंशाल्लाह। और सीखने वाली बात जहां तक होती है ये दो तरफा होती है, ये मेरे लिए भी सीखने का एक पॉइंट है। तो इंशाल्लाह यहां से कुछ सीख के ही जाएंगे, सवालात से, लोगों के तासुरात से और उनकी बातों से। बिल्कुल, आपके सवालात बिल्कुल हमें बस आने चाहिए और सवाल भेजने का तरीका मैं आपको बताता चलूं। सवाल भेजने का तरीका है राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR, स्पेस दीजिए, अपना नाम लिखिए, स्पेस दीजिए, अपने शहर का नाम लिखिए और जल्दी से मैसेज लिखकर भेजिए 888 पे। या फिर अगर आप हमें फेसबुक पे मैसेज करना चाहते हैं तो मेरे अपने आईडी पे भी भेज सकते हैं, ADEIL स्पेस DURVESH, या फिर हमें सिंध पुलिस FM के फेसबुक पेज पे भी भेज सकते हैं। अगर आपने कॉल करनी है तो हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के लिए हमारा नंबर है 802199213663 अगर कराची के बाहर से कॉल कर रहे हैं, और अगर कराची से कॉल कर रहे हैं 99213663। तो हम आपकी कॉल्स भी ऑन एंड ऑफ प्रोग्राम में लेते चलेंगे। और अगर आप मेरे साइलेंट लिस्नर हैं तो तोड़ दें अपनी खामोशी और बता दें मेरा प्रोग्राम सुनते हैं, ताकि इस क्लासरूम में आपकी भी एनरोलमेंट हो जाए। जी लिस्नर्स, हम सबसे पहले ईसा से बात करते हैं। ईसा, जो पेंडेमिक और पोस्ट पेंडेमिक का जो जंग इस वक्त चल रही है, जी जी, कहीं पे कोई कहते हैं कोरोना एग्जिस्ट करता है, कोई कहते हैं नहीं करता, वैक्सीन लगवानी चाहिए, वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए। कुछ टाइम पहले डॉक्टर फरहान ईसा भी हमारे प्रोग्राम में आए थे 3 हफ्ते पहले, 4 हफ्ते पहले। जी जी, उन्होंने भी काफी अच्छी बातें की थी और काफी गाइड किया था हमें भी, हमारे लिस्टर्स को भी। तो पहले तो ये बताएं कि इस पेंडेमिक की जो जंग में हम पिछले 1.5 साल से पूरी दुनिया लगी रही है, आज भी WHO के नंबर्स आए काफी अलार्मिंग है, उन्होंने अलर्ट कर दिया पाकिस्तान को भी। जी, तो क्या देखते हैं, आपको किस तरह से देखते हैं कि? अच्छा अदील, मेरा जो जाती इसमें पर्सपेक्टिव है वो ये है कि ये पेंडेमिक बिल्कुल रियल है और ये बीमारी बिल्कुल एग्जिस्ट करती है और हम सब ने तकरीबन अपने इर्द गिर्द, रिश्तेदारों में, दोस्तों में, कोलीग्स के अंदर इसमें लोगों को इससे इन्फेक्टेड होते हुए देखा है और अनफॉर्चुनेटली कुछ लोगों को दुनिया से जाते हुए भी देखा है। और ये नंबर्स जो आ रहे हैं ये ऑब्वियसली सही हैं क्योंकि हमें अपने मेडिकल एक्सपर्ट्स पे यकीन करना चाहिए। ये वही लोग हैं जब हम बीमारी होती है तो इनके पास दौड़ते हैं, ये वही लेबोरेटरीज हैं जिनसे हम अपने टेस्ट कराते हैं और उन्हीं टेस्ट और नंबर्स के बाद अपना इलाज कराया जाता है। तो आज अचानक हम लोग ये क्यों, इन लोगों से हमारा एतमाद उठ गया और हमारा क्यों भरोसा नहीं हो रहा, तो ये आज की डिस्कशन के अंदर मैं इसके ऊपर भी बात करूंगा। और ये पेंडेमिक से पहले का वक्त, पेंडेमिक से बाद का वक्त, ये तो बिल्कुल वैसे एक जैसी बात हो जाती है। एक जमाने में कहते थे कि नया वाला टाइम और पुराना वाला टाइम एक दौर में एक आया था। तो मैं सिर्फ शुरुआत अपनी गुफ्तगू से इस चीज से करना चाहूंगा कि ये है, ये एग्जिस्ट कर रहा है, ये हमारी जिंदगियों का, हमारे वालिदैन की जिंदगियों का, हमारे जो बच्चे हैं, इर्द गिर्द लोग हैं, ये इन सब की जिंदगियों का एक डिफाइनिंग मोमेंट आया है हमारी जिंदगी का। और इसमें दो तरफा रास्ते हैं, या तो हम इसको रिजेक्ट करके बिल्कुल कोने में हो जाएं या इसको एक्सेप्ट करके मूव ऑन कर जाएं।
اور کچھ اسی طرح کا ٹاپک میرا آج کا ہے کہ ہم موو آن کیوں نہیں کر رہے, ہم آگے کیوں نہیں بڑھ پا رہے. تو میں اسی سلسلے میں آج کچھ بات کروں گا. بالکل, ہم موو آن کرنے کی بات کرتے ہیں. زندگی میں آگے بڑھتے رہنا چاہیے, اور کنٹینیوسلی جب ہم آگے بڑھتے رہیں گے تو ہی ہم زندگی میں پروگریس کریں گے. لسنرز, جیسے عیسیٰ نے ابھی بات کی کہ پینڈیمک میں ہم کہیں نہ کہیں اسٹک ہو گئے اور ہم شکایتیں اپنی زیادہ جو ہے وہ سامنے اجاگر کر رہے ہوتے ہیں. ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ بہت سارے لوگ دنیا میں ایسے جنہوں نے اس سے بہت بینیفٹ اٹھایا ہے, اپنا لائف سٹائل چینج کیا ہے, اپنی ایکٹیویٹیز چینج کی ہیں, اپنے بزنس سٹائل چینج کیے ہیں, اپنے لیونگ سٹینڈرڈ چینج کیے ہیں, اپنی ایٹنگ ہیبٹ چینج کی ہیں. اور کہیں نہ کہیں مجھے یہ لگتا ہے کہ پینڈیمک نے ہمیں اپرچونٹی دی ہے کہ اپنی فیملی سے جڑ جائیں, نیچر سے جڑ جائیں, اللہ کی جو رحمتیں ان سے جڑ جائیں. بالکل. اور جو میکینیکل لائف تھی اس سے تھوڑا سا ہمیں پاز اور بریک ملا تھا ٹو ایز اے ریئلٹی چیک جی کہ واٹ وی ور ڈوئنگ اینڈ واٹ وی شوڈ بی ڈوئنگ اٹ. کیا خیال ہے عیسیٰ؟ بالکل, ایبسولوٹلی. یہ واقعی میں اللہ کی طرف سے ہمارے لیے ایک ریفلیکٹ کرنے کا موقع ہے, اپنی زندگیوں پر روشنی ڈالنے کا موقع ملا. اور ہمیں ایسا نہیں, کم نہیں, بہت ٹائم ملا. پورا سال گزر گیا ہے اور ہم لوگ, بہت سی کمپنیاں, بہت سارے لوگ جن کے نیچر آف ورک کچھ اس طرح کا ہے, وہ آج بھی ورک فرام ہوم کو ترجیح دے رہے ہیں, اس کی ترغیب کر رہے ہیں. اور مجھے آج اچھی طرح یاد ہے, میرے ایک کولیگ سے بات ہو رہی تھی اس ادارے میں جس میں ہم بھی ساتھ کام کر چکے ہیں. 2015 کے اندر عدیل ہم نے ایک ورک فرام ہوم کا میتھڈ اپنی ٹیم کے ساتھ ٹرائی کیا تھا. اور یہ نہیں کہ میں کوئی یونیک تھا, دنیا میں تو یہ ہو ہی رہا تھا. کیونکہ 2008 میں بھی میں ٹرائی کر چکا ہوں کہ آن لائن کال کے اوپر اپنی ایک کلاس بھی میں نے لی تھی. تو یہ چیزیں پہلے سے ایگزسٹ کرتی تھی. صرف اس پینڈیمک میں ہمیں اس چیز کو ذرا, پوری دنیا نے اس کو ایکسپیرئنس کر کے پریکٹس کر کے دیکھا. لیکن وہ فورسفل پریکٹس تھی, بہت فورسفل پریکٹس تھی. شاید یہی وجہ ہے جس سے لوگوں نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے. کیونکہ اگر ہم کہتے, کسی نے آج ہمیں ہماری مرضی کے خلاف بند کرنے کو کہا, انسان کی اپنی پرسنل مرضی بھی ہے, تو ریئیکشن زیادہ تر اس وجہ سے آیا. ورنہ جب میں چاہتا ہوں مجھے کسی سے نہیں ملنا ہوتا, میں اس کا فون نہیں اٹھاتا, اس کا فون کا SMS کا جواب نہیں دیتا. کسی پارٹی میں انوائٹڈ ہوتا ہوں, میرے تھکاوٹ محسوس ہو رہی ہوتی ہے, میں وہاں نہیں جانا چاہتا, میں اپنے آپ کو ترجیح دیتا ہوں, اپنی صحت کو, اپنے مینٹل سکون کو ترجیح دیتا ہوں. تو جب یہ چیز ہم پہ فورسفلی کی گئی تو اس سے ایک بہت امپورٹنٹ ہیومن نیچر نکل کے سامنے آئی کہ بائی ڈیفالٹ ہم اپنے اوپر فورس اور پاور برداشت کر نہیں سکتے میجورٹی لوگ, اور ہمیں اپنی مرضی چلانی ہوتی ہے. بٹ دیٹس ہاؤ نیچر نے ہمیں ڈیزائن کیا ہے. تو یہ تو ہو گئی ہماری ہیومن پرسنالٹی کی بات. مگر پینڈیمک نے ہمیں اگر دیکھا جائے تو بہت ساری انڈسٹریز اس کے اندر بہت اچھی چلی. ایک FMCG سیکٹر ہوتا ہے, فاسٹ موونگ کنزیومر گڈ, جس کے اندر یہ کھانے پینے کے آئٹم اور دودھ اور اس طرح کی چیزیں, جوسز وغیرہ, جس کی بے انتہا ڈیمانڈ بڑھ گئی. یہ وہ کمپنیز ہیں جن کو پینڈیمک میں صرف ان کی ڈیمانڈ بڑھی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کو افیکٹ نہیں ہوا. افیکٹ تو اس دنیا میں امیر ترین آدمی بل گیٹ سے لے کر غریب ترین آدمی دنیا کے اندر جہاں بھی موجود ہے, افیکٹ سب لوگ ہیں, سب وہ ہیں. افیکٹ ہونے کی دائرہ کار مختلف ہے. امیر ترین آدمی جس طرح کام کرنے کا عادی تھا, اس کو بھی اپنا وے آف ورکنگ چینج کرنا پڑا. اس دور میں جب FMCG کے اندر مال لوگوں کے گھر میں پہنچانا ہوتا تھا, فیکٹریوں سے نکل کے دکانوں میں پہنچانا تھا, ان کو بھی تکلیف ہوئی, ان کو لوگوں نے پریشان کیا. زیادہ مال کی ڈیمانڈ ہے, ای کامرس میں آ گئے, ای کامرس میں آ گئے, بہت ساری کمپنیاں ای کامرس میں آ گئی. ایک ہٹر بونگ سی مچی, لوگوں نے مال زیادہ ذخیرہ بھی کرنا شروع کر دیا. اور خوف سے, ایک فیئر کے ایلیمنٹ کو بھی دیکھا گیا کہ جی خوف جو ہے یہ بھی اگر آپ طاری کر دیں لوگوں کے اوپر تو اس کا یہ ریئیکشن ہوتا ہے. میں ایک چیز بڑی اچھی بات کہوں گا اپنے پاکستان کے بارے میں. بچپن میں نے ایک مووی دیکھی تھی جمانجی کے نام سے, یہ انگریزی مووی تھی, یہ بہت خوبصورت مووی تھی میرے بچپن کی. بہت سارے ہمارے سننے والوں نے دیکھی ہوگی, نہیں دیکھی تو ضرور دیکھی گا, 25-30 سال پرانی مووی ہے. اس کے اندر میں نے ایک چیز نوٹس کی تھی عدیل, وہاں پہ نا ایک جانور دوسری دنیا سے نکل کے آ جاتے ہیں اور ایک افراتفری کا عالم ہوتا ہے. اور اس افراتفری کے عالم کے اندر کیا ہوتا ہے کہ وہاں جو بڑے بڑے ہائپر مارکیٹ سٹورز ہوتے ہیں نا, اس افراتفری کے عالم کے اندر لوگ صرف جا کے ہائپر مارکیٹس کے اندر جا کے سامانوں کو لوٹ رہے ہوتے تھے. اچھا, میں نے اس طرح کی کئی ہالی ووڈ کی موویز کے اندر دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی برا وقت آتا ہے, اسپیس اٹیک ہوتا ہے, ایلین اٹیک ہوتا ہے, سب سے پہلے لوگ جا کے نا ہائپر مارکیٹ کو لوٹنا شروع کر دیتے ہیں. اچھا, اب چونکہ یہ دنیا کا سب سے بڑا ایک کمبائن کلامٹی آئی تھی جس کو ہم پینڈیمک کہتے ہیں, اس پینڈیمک کے اندر میں نے غور سے دیکھا کہ پاکستان میں اس کا کیا ریئیکشن ہوتا ہے. میں نے
کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی. غربت یہاں تھی, لوگ بھوکے بھی مرے, پیاسے ہی مرے, کھانا نہیں ملا ان کو, مگر ہمارے پاکستانیوں نے کبھی جا کے کسی دکان کو نہیں لوٹا, بلکہ ہیلپ کرنا شروع کی. ہیلپ کرنا شروع ہوا ہے. اس وقت لوگوں نے جس طرح اپنے پیسے نکال کے لوگوں کو نکل کے, بہت سارے CSR ادارے ہیں عدیل جن سے آپ بھی منسلک رہے ہیں, میں بھی رہا ہوں, ہمارے جاننے والے ہیں, ہمارے محسن ہیں بہت سارے, ان سب نے اتنی محنت کی, خود بیمار بھی ہو گئے, ان کو لگی بھی ہے بیماری, مگر انہوں نے یہ ہاتھ نہیں چھوڑا اپنی قوم کا. تو اس میں مختلف قسم کے نا لوگوں کے بیہیویئرز, اصل پرسنالٹیز نکل کے آئیں, اور کہتے ہیں جی اچھے وقت میں تو نہیں سمجھ میں آتی, برے وقت کے اندر لوگوں کا کسی کو جانچنا ہو بالکل تو اس کا صحیح چہرہ آپ برے وقت میں ہی دیکھتے ہیں. بالکل صحیح بات بولی آپ نے. برے وقت میں ہی ہمیں پہچان ہوتی ہے کہ انسان کیسا ہے. کچھ میسیجز میرے پاس اسکرین پہ آئے ہیں, میں وہ لیتا چلوں. سب سے پہلے ہمارے پاس ایک مینڈیٹری میسج ہمیشہ ضرور ہوتا ہے ہمارے پروگرام میں. محمد خان صاحب کا ناظم آباد نمبر 4 سے, وہ کہتے ہیں ہمارے پیارے بھائی جان عدیل درویش صاحب السلام علیکم. سر وعلیکم السلام. آپ بھی بہت پیارے ہیں ہمارے اپنے, بہت خوشی ہوتی ہے آپ کال کرتے ہیں, کبھی کبھی میسج کرتے ہیں. انہوں نے کہا ہے خوش رہو, آباد رہو اور خوشیاں بانٹو. مہمان کو بہت ڈھیر سارا خوش آمدید. بہت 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 شکریہ ناصر صاحب کہ آپ محمد خان صاحب اس پروگرام کو آپ سن رہے ہیں, اور آپ کی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہ میسج کیا, بہت اچھا لگا. اس کے بعد نیکسٹ میسج آیا فرحین کا. فرحین کہتی ہے کہ بڑا ضروری ہے کہ وی نیڈ ٹو موو آن. presence of fear, absence of courage, lack of support and discouragement by surroundings. واہ, زبردست پوائنٹ ہے, بہت ہی مختصر طریقے سے اس کو سمرائز کیا گیا. کمار کہتے ہیں کہ وی ڈونٹ موو آن بیکاز مے بی وی آر اٹیچ ٹو دا اولڈ نارمل. بالکل صحیح ہے. تو کیا کہیں گے عیسیٰ, جو اولڈ نارمل کی جو چیزیں تھی, جو کمفرٹ زون میں جو پرانا ٹائم نیا ٹائم, پرانا ٹائم نیا ٹائم, تو پرانے ٹائم میں ایسی کیا خاص بات تھی جو نئے ٹائم میں نہیں نظر آتی ہمیں؟ عدیل ایکچولی میں اس کا جواب دینے سے پہلے ایک تھوڑا سا پس منظر آپ کو بتاؤں. یہ بھی ایک ہیومن پرسنالٹی کا ایک زاویہ ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنے جو چیز ہم کرتے آ رہے ہیں نا, وہ چونکہ ریپیٹیشن میں ہوتی ہے, بغیر سوچے سمجھے بھی ہوتا ہے. فار ایگزامپل آپ صبح گھر سے نکلتے ہیں تو اگر آپ کسی سے فون پہ بھی بات کر رہے ہوں, اس پہ کان پہ وہ لگا کے ایئر بڈس لگا کے بھی آپ, اور اس میں آپ کا دھیان روڈ کی طرف ہو, مگر آپ وہ پوری فون پہ بات کرتے کرتے اپنے دفتر بھی پہنچ جاتے ہیں, لٹرلی میکینیکلی, بیکاز آپ کی کانسنٹریشن اس کا اور آپ کا دماغ جو ہے اس فون کے اوپر وہ آپ کو میکینیکلی وہاں کے لے کے جائے. اصل میں ہم سب جو ہے نا ایک میکینیکل, ایک کمفرٹ زون, ایک نون چیز کی طرف راغب ہیں. کسی نے بڑا اچھا ایک بات کہی تھی کہ ہم جس چیز کو سمجھتے نہیں اس سے ہم ڈرتے ہیں. وی اونلی فیئر واٹ وی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. یہ پینڈیمک جب آیا, یہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آیا کہ ہم کیا کریں, کام کیسے ہوگا, آگے کام کیسے ہوگا. ایوری ڈے ایون دا گورنمنٹ واز ناٹ شیور بیکاز دس از سم تھنگ وی آر ناٹ پریپیئرڈ فار. میں گورنمنٹ کو بالکل بلیم نہیں کروں گا نا, ساری دنیا کی گورنمنٹ نے بہت اچھا کام کیا, مگر ان کو بھی نہیں پتا تھا. وہ بھی میرے آپ کے جیسے انسان ہیں نا, ان کے لیے بھی, ان کے گھر میں بھی خوف تھا, ان کے گھر میں بھی پرابلمس تھے, ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ چیزیں کیسی چلیں گی. تو جب یہ انسرٹنٹی آئی نا, اور ہم یہ کئی دفعہ لیڈرشپ کے پروگرامز کرتے ہیں جنگلوں کے اندر, جو کہ دنیا کی عام فورسز نے ہمیں سکھایا ہے کہ یہ پروگرام ضروری ہوتا ہے لوگوں کو ٹھیک کرنے کے لیے, بٹ دیٹس اے سیپریٹ ٹاپک. تو اس میں ہم انسرٹنٹی کے اندر کس طرح دوبارہ کھڑے ہوں اور چیزوں کو بلڈ کریں نا, یہ سکھایا جاتا ہے باقاعدہ لوگوں کو. مگر میجورٹی چونکہ جب اس کے اندر اچانک آ کے پھنس گئے تو ہم سب پریشان ہو گئے, اور ہم سب اسی لائف کو کریو کرنے لگے کہ میں اٹھ کے مووی دیکھنے جاتا تھا, میں جب میرا دل چاہتا تھا میں ریسٹورینٹ جا کے کھانا کھا لیا کرتا تھا, میرا جب دل چاہتا تھا میں کہیں بھی کھڑے ہو کے کسی سے بھی بات کر لیا کرتا تھا. یہ تو بہت دور کی بات ہے, لیکن یہ بھی لوگوں کا ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اپنے گھر میں گھر والوں سے, سگے ماں باپ سے, بھائی بہن سے ڈسٹینس کرنا شروع ہو گئے تھے, اسپیشلی اگر کسی ایک کو کووڈ ہو گیا شروع میں تو. بالکل, اور وجہ سے پتہ نہیں کون سی کنٹیجیس ڈیزیز اس طرح سے شروع میں تو بہت تھریٹ تھا. ایبسولوٹلی, بالکل اس طرح جیسے جب کوئی دنیا سے چلے جاتا ہے نا, تو اس کی باڈی جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کو ہم کہتے بھی باڈی اور لاش ہی ہیں, اس کو اس کے نام سے نہیں پکارتے. یہ ایسے ہی نام لیتا ہوں, ABCD صاحب کی باڈی رکھی ہوئی ہے, یہ ان کی میت رکھی ہوئی ہے, وہ نہیں کہتے کہ وہ رکھے, وہ لیٹے ہوئے ہیں. تو ہم تو ایک دم سے رستہ الگ ہو جاتا ہے, جیسی دنیا کا سے رستہ ہمارا تعلق منقطع ہوتا ہے. تو ہم اس کمفرٹ زون میں پھنسے رہے عدیل, اور پھنسے رہتے ہیں میجورٹی لوگ, اور وہ اس چیز کو کریو کرتے ہیں, ایکسپٹ نہیں کرتے. مگر یہ چونکہ ایک بڑی اور اچھی چیز ہوئی یہاں پہ, بڑے عرصے تک چلا,
तो जो बहुत से लोग जो हम मुझ समय जो इसको रेजिस्ट कर रहे थे वो किसी न किसी हद तक उससे बाहर निकल के इसको एक्सेप्ट करना शुरू किया। तो आज देखा जाए तो कोविड के केसेस आज भी शायद उतने ही होते हैं दिन में रिपोर्ट। यहाँ पे कॉल आ रही है हमारी, हम वो लेता चले। श्योर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बात कर रहा हूँ जी सर, कैसे हैं? अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मैं ईसा साहब के खिदमत में भी सलामत करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, तो सर मैं ये कह रहा था कि कोरोना से किसी को प्रॉब्लम हुई है कि नहीं हुई है? मुझे तो बहुत खुशी हुई है कोरोना के आने से। अच्छा। उसकी वजह क्या थी? वजह ये थी यहाँ मदर को सन के लिए टाइम नहीं था, बच्चों को अपने वालिदैन के लिए टाइम नहीं था, बेशक। किसी को एक दूसरे के साथ बात करने का या बैठने का टाइम नहीं होता था। जी हाँ। कोरोना आया, सबको एक दूसरे से मिलाया, एक दूसरे से बातचीत वगैरह करवा दी और बहुत सारे जो है ना ऐसे रिश्ते जो एक दूसरे को महीनों महीनों नहीं देखे होते थे, सालों सालों उन्होंने एक दूसरे से रास्ते कर लिए। बेशक। तो कोरोना से ये फायदा हो गया। तो दूसरी बात ये है कि कोरोना को एक्सेप्ट ना करना जो है ना एक बेवकूफी है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक बीमारी आई थी जिसे ताउन का नाम कहा जाता था। जी हाँ। और ताउन में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये वही नाजिल की कि जिस इलाके में ये बीमारी है जी, ना कोई इस इलाके से बाहर जाएगा और ना कोई इस इलाके में अंदर आएगा। जी हाँ। तो वो भी ऐसी बीमारी थी ना, जिस तरह भी कोरोना आया तो हर मुल्क ने अपनी फ्लाइट बंद कर दी, अपने बॉर्डर सील कर दिए। तो ये हकीकत है। अगर इसको कोई एक्सेप्ट करे या ना करे वो एक अलग मसला है। रह गई वैक्सीन की बात, तो वैक्सीन हमारे जो ये सोशल मीडिया पे उल्टी सीधी बकवास आती है ना कि ये 2 साल बाद मर जाएगा, ये 2 साल किसको हुए लगे हुए? जी। वैक्सीन शुरू हुए अभी तो 2 साल पूरे भी नहीं हुए। जी जी। और अभी ये अमेरिकन कोई रिजर्व वैक्सीन एक के नाम से कोई वैक्सीन आई है। ठीक है। बोले ये नहीं लगाने, इससे दिल बड़ा हो जाता है। बिल्कुल दिल बढ़ता है इससे। बिल्कुल सही फरमाया आपने। मैंने अपने एक निजी टीवी चैनल पर मैंने न्यूज में सुना है। बिल्कुल सही बात है सर। आपका कोई सवाल है तो प्लीज ईसा से पूछ लीजिए, क्योंकि हमें न्यूज ब्रेक की तरफ बढ़ना है। तो वैक्सीन जिन लोगों ने नहीं करवाई है मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि वैक्सीन करवा लें, क्योंकि मैंने जब वैक्सीन करवाई तो पता है सबसे पहले रिएक्शन जो है ना मेरे को घर की तरफ से मेरी वाइफ ने किए कि तुमने क्यों करवाई है, तुम जॉब छोड़ देते, ये तो तुम 2 साल बाद मर जाओगे। मैंने कहा 2 साल किसने देखे, अल्लाह की बंदी। अभी मैं घर से बाहर निकलता हूँ, कोई एक्सीडेंट हो जाए नहीं, अल्लाह ताला सर आपको जिंदगी दे। अगर आपको कोई सवाल है तो सर आप पूछ सकते हैं, फिर हमें न्यूज ब्रेक की तरफ बढ़ना है। ठीक है, बस बहुत शुक्रिया। अल्लाह थैंक कामयाबियां नसीब फरमाए। आमीन। अच्छा इशू आज हमारे अजीज साहब लेके आए, पिछले वीक गायब थे, 23 हफ्ते इन्होंने बहुत अच्छा इशू छेड़ा। ठीक है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अल्लाह हाफिज। जी लिसनर्स, ईसा इस तरह के जो है हमारे लिसनर्स कॉल्स कर रहे होते हैं और अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर रहे होते हैं प्रोग्राम में। बिल्कुल, मैं इसको क्विकली समराइज करूं। बिल्कुल 1 लाइन में। बिल्कुल हमें वैक्सीनेशन करनी चाहिए, प्रोटेक्शन अपनी करनी चाहिए और हमें सिर्फ और सिर्फ लेजिटिमेट मेडिकल प्रोफेशनल्स की एडवाइस पे भरोसा करना चाहिए और अपनी हुकूमत की तरफ भी भरोसा करना चाहिए, जो कि हमें इन्हीं की एडवाइस लेके हम तक पहुंचा रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इस नोट पे जो है वो एक ट्रैफिक अपडेट है। पंजाब चौरंगी के पास एक बिल्डिंग को डिमोलिश किया जा रहा है, जिसकी वजह से सबमरीन अंडरपास के वो ट्रैक जो कुरंगी की तरफ जा रहे हैं आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है, जबकि बोट बेसन से कुरंगी की तरफ जाने वाले ट्रैफिक को बाएं जानेब 3 तलवार की तरफ डाइवर्ट कर दिया गया है। इसके अलावा लिली ब्रिज और रेस कोर्स से पंजाब चौरंगी की तरफ जाने वाले ट्रैफिक को सऊदी कॉन्सुलेट की तरफ मोड़ दिया गया है। तो प्लीज अगर आप इस एरिया में ट्रैवल कर रहे हैं तो ड्राइव सेफली, अपना टाइम मैनेज करके ड्राइव करें। अभी हम चलते हैं एक न्यूज ब्रेक की जाने। प्रोग्राम सुनते रहिए लर्निंग बाइट, कहीं जाएगा नहीं। आई विल कैच यू आफ्टर द ब्रेक, सो स्टे लॉक्ड एंड लोडेड।
जी वेलकम बैक लिस्टर्स, आप प्रोग्राम सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है अदील। ये प्रोग्राम आप सुनते हैं सैटरडे और संडे को 1:30 से 3 बजे तक। हम इस प्रोग्राम को कहते हैं लर्निंग बाइट और इस टाइम को कहते हैं लर्निंग टाइम, ताकि जो है हम इस प्रोग्राम में जो है इस टाइम पीरियड पे हम थोड़ी सी लर्निंग एंड डेवलपमेंट की बातें करें। हमारे साथ गेस्ट मौजूद होते हैं। आज हम लिस्टर्स प्रोग्राम में बात कर रहे हैं वाई आर वी नॉट मूविंग ऑन, कि हम जिंदगी में आगे क्यों नहीं बढ़ रहे। प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले मेरे पास एक जो है वो ट्रैफिक अपडेट्स है आप लोगों के लिए। वो ट्रैफिक अपडेट्स ये है कि पंजाब चौरंगी के पास एक बिल्डिंग को डिमोलिश किया जा रहा है, जिसकी वजह से सब मरीन अंडरपास का वो ट्रैक जो कुरंगी की तरफ जा रहा है आर्जी तौर पे बंद कर दिया गया है, जबकि बोट बेसन से कुरंगी की जानिब जाने वाला ट्रैक बाई जानिब 3 तलवार की तरफ मोड़ दिया गया है। इसके अलावा लिली ब्रिज और रेस कोर्स से पंजाब चौरंगी की तरफ जाने वाली ट्रैफिक को भी सऊदी काउंसलेट की तरफ डाइवर्ट कर दिया गया है। अगर आप इस रूट से ट्रैवल कर रहे हैं तो प्लीज मेक श्योर कि अपना टाइम को जो है वो मैनेज करें और सब्र तहम्मुल से ट्रैवल करें। अपनी डेस्टिनेशन पे जो है वो खैर आफियत से पहुंचे, ड्राइव सेफली। और जो है इसीलिए हम कहते हैं FM 88.6 आपके सफर में आपका हम सफर। प्रोग्राम का सिलसिला हम वहीं से जोड़ते हैं जहां से हमारा न्यूज ब्रेक से पहले टूटा था। हमारे पास कॉल आई थी मोहम्मद खान साहब की, और वो कह रहे थे कोविड के वाले से उन्होंने बात की कि जहां पे बहुत सारों के लिए जो है वो चैलेंजेस थे, बट उन्होंने कहा कि वो अपॉर्चुनिटी भी था उनके लिए और उन्होंने जिंदगी को आगे मूव ऑन करना शुरू कर दिया है। अब सवाल ये बनता है ईसा जो हम बात कर रहे थे व्हाई आर वी नॉट मूविंग ऑन, और क्वेश्चन इज दैट के जो लोग फंस गए वो बढ़े कैसे अब आगे, क्या करना चाहिए उनको? जो लोग फंस गए वो बढ़े कैसे आगे, बढ़े किस तरह आगे? तो जैसे हमने थोड़ी देर पहले भी अदील बात की थी कि इस पेंडेमिक में लोगों को तकलीफ भी बहुत हुई और इस पेंडेमिक में लोगों ने फायदा भी बहुत उठाया। अच्छा, जो फायदा उठाने वाली बातें हैं उसके पीछे जरा सा उसका भी एक पस मंजर है। हमने बड़े अरसे पहले एक किताब पढ़ी थी, उसका नाम मैं अभी मेरे दिमाग से निकल रहा है, बट उसके अंदर एक छोटा सा टर्मिनोलॉजी थी, आई थिंक लीडरशिप की किताब थी, कि किसी भी चीज में अगर आपको मास्टर बनना है ना तो आपको कम से कम उस काम के अंदर 10,000 घंटे लगाने होंगे। आपने पढ़ी होगी वो किताब। तो और उसके अंदर इस तरह रियल लाइफ के बहुत सारे एग्जाम्पल दर्ज किए गए थे कि जिन लोगों ने 10,000 घंटे की प्रैक्टिस पहले की भी होती थी उस अपॉर्चुनिटी आने से पहले, तो अचानक अपॉर्चुनिटी जब आती है तो आप रेडी होते हैं। देखिए जी, किस्मत और लक जिसके बारे में कहा जाता है ना, ये किस्मत और लक तो है, ये तो मेरे ख्याल से मेरा ईमान है कि ये हर इंसान को मिलती है, उसके पास अपॉर्चुनिटी एक दफा आती जरूर है, दरवाजा खटखटाती है। तो सवाल सिर्फ ये उठता है अदील और मेरे लिसनर्स कि क्या हम उस अपॉर्चुनिटी के लिए तैयार हैं, क्योंकि हमें पता नहीं वो कब आएगी। जैसे हमें और दुनिया जिंदगी की चीजों के बारे में नहीं मालूम होता, इस तरह अपॉर्चुनिटी के बारे में नहीं मालूम होता, मगर क्या हम अपने लिए उन चीजों के लिए तैयार हैं? तो शायद ये सवाल उसी से उठता है कि क्या हम इस पेंडेमिक के लिए तैयार थे? हम सब तैयार नहीं थे, मगर शायद अगर आप जरा इसको बाइफरकेट करें तो उससे हमें ये अंदाजा होता है कि क्या हम रिमोट वर्किंग के लिए तैयार थे, क्या हम अडेप्टेबल थे, क्या हम चेंज मैनेजमेंट एक्सेप्ट करते आ रहे थे जिंदगी के अंदर, इदारों के अंदर। हम देखें, मैं HR प्रोफेशनल हूं, तो एक नया ग्रेजुएट लड़का या लड़की आती है तो क्या हम उसको एक्सेप्ट करने को तैयार थे? क्या हम नए यंग बिजनेसमैन जो कामयाब हैं बिजनेस के अंदर, क्या हम बड़ी उम्र के लोग 40-50 साल की उम्र से जो गुजर गए उनके तजर्बे को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार थे, या क्या हम सिर्फ इसी में फंसे हुए थे कि यार ये पुराने हो गए हैं, पुराने और इन लोगों के ख्यालात पुराने हैं, ये मूव ऑन नहीं कर रहे? तो क्या हमने एक्सेप्टेबिलिटी अपने बिल्ड की हुई थी? अगर हमने ये नहीं की हुई थी तो मैं आपको बहुत तकलीफ से कह रहा हूं कि आप इस पेंडेमिक के लिए तैयार नहीं थे। जब आप तैयार नहीं थे तभी आप पुराने वक्त को याद कर रहे थे और पुराने वक्त को कह रहे थे कि वो वक्त होता तो मैं ये कर लेता। अगर भाई जब वो वक्त था तो आपने क्या तीर मार लिया? बिल्कुल सही बात बोली आपने। लिस्टर्स, अगर आपने भी कोई तीर मारा है और आप समझते हैं कि पुराना पेंडेमिक से पहले वाला टाइम और पेंडेमिक या पेंडेमिक के बाद वाले टाइम में क्या ऐसी डिफरेंशिएशन आपने की है, क्या ऐसी कहते हैं ना मार्का अचीव किया है, क्या ऐसे आपने किस तरह से आप इसको एक्सेप्टेबिलिटी आपने की है, तो अगर आप बिल्कुल अपने कमेंट शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट शेयर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आपने जाना है राइट मैसेज ऑप्शन में, टाइप करना है SPR स्पेस देना है, अपना नाम लिखना है, स्पेस देना है, अपने शहर का नाम लिखना है और जल्दी से मैसेज लिखकर भेजना है 888 पे। या फिर आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। कराची के बाहर से अगर कॉल कर रहे हैं तो नंबर है 021992136663
اور اگر کراچی سے بات کر رہے ہیں, ہمارے گیسٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں تو کال کر سکتے ہیں 9921366663 تاکہ آپ کی کال ہمارے پاس آ جائے. آپ کی کالز, آپ کے میسیجز ہمارے پاس آ رہے ہیں اور ہم ساتھ ساتھ جو ہے اس کو بھی پروگرام میں شامل کر رہے ہیں. عیسیٰ, یہاں پہ کوشچن یہ آیا ہے آپ کے لیے, دوسرا سوال. سسٹم وائس ویری لو کہہ رہے ہیں کوئی لوگ. وائس ویری لو, میرے خیال ہے فیس بک پہ جو ہے وہ وائس لو ہے, تو ڈیفینیٹلی ہم دیکھ لیتے ہیں اس کو. نصرت کا میسج آیا ہے, وہ کہتی ہیں پیپل ہیو گریٹ اپرچونٹی ڈیورنگ دس ٹائم اسپیشلی دوز ہو آر ورکنگ فرام ہوم. جی جی, یہ ہماری کولیگ بھی تھی, انہوں نے اپریشیٹ بھی کیا ہے, تو کیا کہیں گے نصرت کے کامنٹ پہ؟ جی یہ بالکل عدیل, آپ نے تھوڑی دیر پہلے ایک بات کہی تھی اور یہ اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ یہ واقعی میں اپرچونٹی تھی. خان صاحب کا بھی فون آیا تھا, انہوں نے بھی یہی کہا, یہ واقعی میں اپرچونٹی تھی اپنے ان رشتوں سے کنیکٹ ہونے کے لیے, اپنے ان رشتوں کو دیکھنے کے لیے کہ یہ واقعی میرے سے قریب تھے کہ نہیں, یہ میرے لیے ضروری تھے کہ نہیں. کیونکہ دیکھیں جی, سیدھی سی بات ہے, ہمیں اپنے ارد گرد انہی لوگوں کو رکھنا چاہیے جو ایوری ڈے بیسس کے اوپر ہمیں اوپر کریں, ہمیں اونچا کریں, ہمیں اعتماد دیں, ہمیں دھکا دیں ہمارے اپنے گولز اور بہتری کی طرف. تو اس دوران واقعی میں ہر کسی کا اپنا اپنا ایکسپیرینس ہے, مگر ایک چیز پہ سب کامن ہوں گے اس چیز پہ کہ سب گھر میں بیٹھے ہوئے تھے اور جب باہر جانا بند تھا, منع تھا, اور صرف ضروریات کے لیے باہر نکلنے کے لیے کچھ لوگ سلیکٹڈ ہوتے تھے, تو مجبوراً لوگ اپنی ڈیوائسز چھوڑ کے ایک دوسرے سے بات کرنے پہ مجبور ہو گئے تھے. ڈیوائسز چھوڑنے پہ مجھے ایک اور بات یاد آیا, جب ہم گھر میں بیٹھے تھے, ہمارے گھر میں بھی, تو ہم لوگ ڈھونڈنے نکل گئے تھے کہ لوڈو کہاں ہے یا کارڈز کہاں ہیں, وہی پرانے والے جو وقت تھا جہاں کنیکٹڈ ہوتے تھے. اور مجھے یاد ہے میرے اپنے اپارٹمنٹ کا جو اسٹور ہے اس میں وہ کہتے ہیں کہ سر جس لوڈو کی گوٹے نہیں ہیں لوگ وہ بھی لے کے چلے گئے. میں نے کہا کھیلیں گے کیسے, کہتے سکے کھیلیں گے. بالکل لوڈو شارٹ ہو گئے تھے مارکیٹ میں, اتنا برا حال. کیرم کے بورڈ ختم ہو گئے تھے. اور دیکھیں نا, جیسے اور بہت سی چیزیں ہیں نا, یہ کوئی ایک نارمل ڈیمانڈ کے حساب سے بنی ہوتی ہیں, تو یہ ایکسیپشنل ڈیمانڈ نہیں, تو ان لوگوں کی بھی بزنس چل پڑے. کال ہمارے پاس آ رہی ہے, نیکسٹ ہم کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم, عدیل ہما بات. ارے ہما, کیا حال ہے, کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. آج کا ٹاپک مجھے بہت مزے کا لگا, اینڈ آئی واز ڈرائیونگ اور میں سن رہی تھی پروگرام, تو آئی تھاٹ مجھے اپنا شیئر آج کے پروگرام میں ڈالنا چاہیے. بالکل ڈالیے, بالکل ڈالیے. ہما ہماری کو ہوسٹ بھی ہے, سنڈے کو ہوسٹ کرتی ہیں پروگرام, اور عیسیٰ ہمارے ساتھ گیسٹ ہیں, تو بالکل آپ ایڈ کر سکتی ہیں. ہاں بالکل, کی بات ہو رہی تھی, میں نے تھوڑا سا سنا ہے پروگرام. اچھا, وائی آرنٹ وی موونگ آن, اور کووڈ ٹائمس کے اندر تو جو عدیل بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو نا ٹائم کے حساب سے اپنے آپ کو سوئچ کرنا اور اپنے آپ کو شفٹ کرنے کی ایبلٹیز رکھتے ہیں. تو اب چاہے وہ بہت پڑھا لکھا طبقہ ہو, چاہے وہ تھوڑا کم پڑھا لکھا طبقہ ہو, لیکن جس کو اپرچونیٹیز نکالنی تھی نا اس نے نکالی ہیں اس ٹائم سے بھی. بالکل جی جی بالکل بالکل ہما, بالکل ہم سن رہے ہیں آپ کو. اور آپ دیکھو تو اگر آن لائن مرچنڈائزنگ, آن لائن ٹریننگ میں نے اور آپ نے بھی بہت ساری کروائی, ایسا نہیں تھا کہ ہم بیٹھ گئے ہوں, تو صرف اور صرف تھوڑی سی ہمیں لگتا ہے کہ ہینڈ ہولڈنگ کی شاید زیادہ ضرورت ہے چیزوں کو لے کر. اینڈ آئی ٹوٹلی اگری واٹ عیسیٰ واز سیئنگ کہ جی 10,000 آپ نے گھنٹے صرف آپ کو کرنے ہوتے ہیں کسی بھی چیز کی ماسٹری کرنے کے لیے, لیکن تھوڑا سا اب جو ٹائم آ رہا ہے تو شاید وہ 10,000 گھنٹے کچھ کم ہو کے اس کی ریکوائرمنٹ تھوڑی بڑھ جائے گی, ٹائٹن اپ ہو جائے گی. بالکل صحیح بات ہے. عیسیٰ کیا کہیں گے ہما کے کامنٹ پہ؟ بالکل, یہ ہما ایکچولی اس بات سے اگری ہی کر رہی ہیں کہ آپ کو ریڈی ہر وقت رہنا چاہیے. ہمارے استادوں نے ایک بڑی اچھی چیز بتائی تھی, عدیل شاید آپ کو یاد ہو, آپ اس محفل میں تھے بھی, کہ ایک سینس آف ارجنسی اپنی زندگی کے اندر رکھنی چاہیے انسان کو, کہ جیسے بس اب کل ہی ڈیو ہے جبکہ وہ نہ ہو. کیونکہ ہمیں جیسے بہت ساری دنیا میں چیزوں کے بارے میں نہیں پتا, اس طرح اپرچونٹی بھی کل آ سکتی ہے. تو اگر ہم اپنے اندر سینس آف ارجنسی رکھیں نا, کل کا کام, آج کا کام کل پہ نہ چھوڑیں, تو جب وہ اپرچونٹی آئے گی تو nobody can be absolutely ready, but are you ready enough to welcome that opportunity? ویسے ہما یہ بتائیے, آپ ریڈی تھی کیا پینڈیمک کے لیے؟ میں بہت جلدی ریڈی ہو جاتی ہوں. ویری کمپیٹیبل پرسن, میں بہت جلدی ہو جاتی ہوں چیزوں کے ساتھ, اپنی اڈیپٹیبلٹی بہت جلدی کر لیتی ہوں. چلیں بہترین, تھینک یو سو مچ ہما فار کالنگ, اینڈ تھینک یو سو مچ فار لسننگ دا پروگرام اینڈ اپریشیٹنگ. انشاءاللہ انشاءاللہ. اوکے, اللہ حافظ. تھینک یو, اللہ حافظ.
جی لسنرز، یہ ہما تھی ہمارے ساتھ جو سنڈے کو پروگرام کرتی ہیں. آج ان کو پروگرام پسند آیا تو ان کی پہلی دفعہ ہمارے پروگرام میں کال آئی ہے. انہوں نے عیسیٰ آپ کو بھی اپریشیٹ کیا ہے. تھینک یو ہما, تھینک یو فار پارٹیسپیٹنگ اینڈ عدیل فار دس اپرچونٹی کہ ہم اس وقت اپنے کچھ خیالات اور تاثرات سے لوگوں کو فائدہ اٹھا. آگاہ کر. بالکل بالکل. اس کے بعد جو نیکسٹ میسج ہمارے پاس آیا ہے حمیرہ کا میسج آیا. حمیرہ کہتی ہیں کہ وی آر سیٹسفائڈ ان آور کمفرٹ زون, وی کیپ لوکنگ فار اپرچونیٹیز اینڈ وی ڈو ناٹ ریکگنائز دیم وین دے آر اراؤنڈ اس. وی ٹیک اپرچونیٹیز ایز این آبسٹیکل and are not trained to calculate the risk. There are many other reasons as well. جی ہاں, بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. عموماً جب اپرچونٹی آتی ہے تو ہمارے کچھ اس طرح کے خیالات اور بنے ہوئے ہیں کہ اپرچونٹی جو ہے وہ ایک ٹرے کے اندر اور ریشم کے کپڑے سے لپٹ کے ہمارے سامنے ایک تحفے کی طرح پیش کی جائے گی. ایسا نہیں ہوتا ہے ایکچولی. اور میں اگر جو لوگ سن رہے ہیں ان کو بھی میں دوبارہ سے اس کو ریائٹریٹ کرتا ہوں کہ اپرچونٹی کبھی ٹرے میں کسی ویٹر آپ کو لا کے سرو نہیں کر رہا ہوتا, گفٹ کے فارم میں نہیں آتی. اپرچونٹی عموماً یہ ہوتی اسی طرح ہے, مگر اس کا جو پہلا فارم ہوتا ہے وہ بڑا تکلیف دہ فارم ہوتا ہے. اگر آپ اس پینڈیمک کو ہی دیکھیں تو ایک بہت تکلیف دہ فارم تھا, مگر بہت سے لوگوں نے اس کو ایز این اپرچونٹی دیکھا کہ اچھا وہ کام جو میں اتنے عرصے سے نہیں کر پا رہا تھا یا کر پا رہی تھی وہ مجھے کرنے کا موقع مل گیا. بہت ساری خواتین ہیں جو کہ باہر نکل کے کام نہیں کر پا رہی تھیں ہمارے بہت ساری وجوہات کی وجہ سے, وہ ان کو آن لائن موقع مل گیا ان کام کو انجام دینے کا. بہت سے لوگ ہیں جو کہ ایسی اپرچونٹی کو ڈھونڈ رہے تھے کہ وہ گھر میں بیٹھے لوگوں سے کنیکٹ ہو جائیں ٹیوشن پڑھانے کے لیے. میرے بچے بھی جنہوں نے آن لائن ٹیوشن پڑھا, اور اب میں یہ سوچتا ہوں کہ کیا وہ ٹیوشن پڑھنے کے لیے ان کو جانے کی ضرورت ہے ٹیوشن سینٹر. انٹرنیٹ اور یہ ٹیکنالوجی جس کو ہم برا کہتے ہیں کہ جی یہ بہت بڑی مصیبت آئی ہے, آج اسی ٹیکنالوجی نے عدیل ہمارا ساتھ دیا. آج یہی ایک ٹیکنالوجی جس سے بہتر ہم یہاں اس کمرے میں بیٹھ کے ہزاروں لوگوں سے مخاطب ہیں. اچھا, ایک چیز یہ اچھی ہوئی ہے اس پینڈیمک میں, جو میں اپنا میرا پرسپیکٹو یہ ہے, میرا زاویہ یہ ہے کہ جو چیز شاید ہمیں 5 سال بعد کرنی تھی وہ ہم 5 سال پہلے کر لی ہم نے. شاید یا ہم 5 سال سے جو انفورس کر رہے تھے کرو فار ایگزامپل ٹیچنگ اینڈ لرننگ انڈسٹری, ایجوکیشن انڈسٹری, آن لائن سے ہم کہہ رہے تھے نہیں کرنا. کہیں نہ کہیں خوف یہ ضرور تھا کہ ٹیچر کو ٹیکنالوجی ریپلیس کر دے گی. بالکل اس پینڈیمک نے بتا دیا نمبر 1 کہ ٹیکنالوجی کبھی بھی ٹیچر کو ریپلیس نہیں کر سکتی, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ ٹیکنالوجی کین بی یوزڈ ایز این اسسٹنٹ ٹول اینڈ دیٹ کین اسسٹ دا ٹیچر سو دیٹ کہ آپ کی بچے کی لرننگ جو ہے وہ بہتر ہو. ایبسولوٹلی ایسا ہی ہے نا. میرے جو بچے ہیں وہ گھر سے اسکول پڑھ رہے تھے, تو اس میں مجھے سب سے اچھی چیز یہ لگی کہ ایک تو ہم خود بھی مانیٹر کر سکتے ہیں وہ کیا پڑھ رہے ہیں. میں خود بھی دیکھ سکتا تھا, میری بیوی دیکھ سکتی تھی کہ یہ اسٹرگل کہاں کرتا ہے میرا بچہ. تو میں بھی یہ بالکل بھی نہیں کہوں گا کہ اسکول ایلیمینیٹ کر دینے چاہیے. فزیکل اسکولس کی بات کر رہا ہوں. میرے خیال سے تو فزیکل اسکولس جو ہے نا وہ ایک اسپیسیفک اسکلس کے لیے ہونے چاہیے, جہاں پہ لوگ آپس میں بات کرنا, مل کے کام کرنا سیکھیں, مل کے گیمز کھیلیں, اسکول کے اسپورٹس کریں, اور کچھ اسپیسیفک اسکلز ہیں جو کہ سامنے بیٹھ کے سکھائے جاتے ہیں. مگر میجورٹی یہ دوسری لرننگ ہے جس کے لیے بہترین ٹولز اویلیبل ہیں, مانیٹر ہو سکتے ہیں, اس کے لیے آپ ہائبرڈ ماڈل کو کنٹینیو رکھیں. بالکل. یہاں پہ نصرت کا ایک اور میسج آیا, وہ کہتی ہیں کہ مینی ہاؤس وائف اسٹارٹیڈ دیئر آن لائن بزنس ڈیورنگ دا پینڈیمک. یس, فوڈ بزنس اور واٹ ایور دے آر گڈ ایٹ. بالکل, آئی ایگری وتھ نصرت. اگلا میسج آیا ہے رانا کا میسج آیا. رانا کہتے ہیں کہ پروگرام از گوئنگ ریئلی ویل. آپ کو بہت گریٹنگس کہی ہے انہوں نے, جزاک اللہ. اور وہ کہتے ہیں کہ اسکیئرڈ آف بیٹریل. اسکیئرڈ آف بیٹریل, ہاں, مگر مجھے جہاں تک اس پوائنٹ کو سمجھ میں آیا ہے میں اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اس کے پیچھے ان کا پس منظر اور ان کے تاثرات کیا تھے وہ مجھے ڈیٹیل انفارمیشن نہیں ملی ہے. مگر یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ہم سب کسی نہ کسی فارم میں کسی انسانی رشتے سے دھوکہ کھانے سے ڈرتے ہیں, اور جو دھوکہ کھا گئے ہوتے ہیں وہ اس پہ دوبارہ بھروسہ کرنے میں ان کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ تو عدیل ایک بہت ہی گہرا ٹاپک ہے, مگر میں صرف اس کو ایک چیز کے اوپر لوگوں کو اس طرف متوجہ کروں کہ اگر یہ فیلنگ ہمیں آ رہی ہے, دا فیئر آف بیٹریل, ہمیں لوگوں پہ ٹرسٹ, رشتوں سے ٹرسٹ کسی نہ کسی فارم میں ہٹتا ہے, آتا ہے, جاتا ہے, تو مگر ہم اسی ششو پنچ میں رہتے ہیں, اور جتنا میری عمر بڑھتی جا رہی ہے میرا بھی اس کے تاثرات لوگوں کو پہچاننے میں اور دوسرے میں چینج ہو رہے ہیں. مگر یہ چیز ہمیں کیا بتاتی ہے عدیل, کیا بتاتی ہے لسنرز؟ یہ چیز ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ایک اللہ پہ بھروسہ کرنے والے لوگ ہم ہیں, فرگیو نہیں کرتے لوگوں کو, اور ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے
ہمارا سب سے بڑا خیر خواہ جو ہے نا وہ اللہ ہے, جو ہمیں 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرتا ہے, اور وہ ہمیں اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے ہمیں ان تکلیفوں سے, آزمائشوں سے گزارتا ہے. بالکل. یہاں پہ کچھ اور میسجز آئے, میں جلدی جلدی لیتا چلوں. جی. ماہین کا میسج آیا, وی ڈونٹ وانٹ ٹو فارگیو پیپل, دیٹ از ون آف دا ریزنز, دیٹس وائی وی ڈونٹ موو آن. Very true. We don't want to. Forgiveness is a very difficult tool. میں کہتا ہوں بدلہ لینے والے سے زیادہ بڑا معاف کرنے والا ہوتا ہے. بے شک. اور معاف کرنے میں بڑی کریج چاہیے ہوتی ہے. جب ہمیں کئی دفعہ لوگ معاف کر دیتے ہیں, موو آن کرتے ہیں, دوبارہ موقع دیتے ہیں, تو ہمیں بھی دینا چاہیے. دل بڑا ہو جاتا ہے. اس کا مطلب نہیں ہے کہ ایک ہی آدمی کو گھڑی گھڑی دوبارہ موقع دیں, میں اس کی ترغیب نہیں کروں گا, مگر کبھی کبھی کسی کو معاف کرنے سے اس کی زندگی کے اندر بہتری آ سکتی ہے. تو ہمیں معاف کر دینا چاہیے, ہمیں موو آن کرنا چاہیے, کیونکہ جب آپ معاف نہیں کرتے نا, تو یہ تو اب میڈیکل سائنس بھی پروو کر چکی ہے کہ if you carry hate, if you carry unforgiveness on you, اس کا سب سے زیادہ نقصان آپ کو ہی ہوتا ہے, فزیکل فارم میں بھی اور مینٹل فارم کے اندر. بالکل. یہاں پہ کچھ اور میسج آئے, بہت سارے میسج آ گئے, میں جلدی جلدی لیتا چلوں. عثمان کا میسج آیا ہے, بیکاز آف دا رانگ ڈیسیشنز ایٹ ٹائمز وی ڈونٹ موو آن اینڈ بیکاز وی آر اسکیئرڈ ٹو ٹیک ون اسٹیپ اہیڈ. جی, اگلا اسٹیپ جو ہوتا ہے نا اپرچونٹی کے, جیسے میں تھوڑی دیر پہلے کہا کہ اپرچونٹی کبھی کسی سلک کے کپڑے کے اندر لپٹ کے نہیں آتی, تو وہ آتی عموماً ایسی ہے کہ جیسے کانٹے پڑے ہوں. اور ہمارا جو پرانا پاتھ ہے یا پرانا پری پینڈیمک ٹائم ہے وہ بالکل ایک صاف پریڈکٹیبل نظر آتا ہے, تو ہم اس کی طرف راغب ہوتے ہیں. مگر جب وہ کانٹوں کو آپ ہٹائیں نا, جو دوسرا راستہ ہوتا ہے اس کے آگے وہی سلک سے لپٹی ہوئی تحفہ پڑا ہوتا ہے, مگر وہ پہلا سٹیپ ہم لے نہیں پاتے. لیجیے اسٹیپ لیجیے. کنول کا میسج آیا, کہہ رہے مزہ آ گیا آج. کنول نے کہا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ وی ڈونٹ موو آن بیکاز سم تھنگ ان دا سچویشنز اوور پاورڈ اس and we feel helpless and sometimes we want to hold things and want to get control over them. وہی بات جو ہم نے کہا تھا کہ جو طاقتور ہوتا ہے وہ اپنے سے کمزور پہ ہمیشہ جو ہے وہ ٹارگٹ کرتا ہے, اور وہ اپنی زور وہیں چلتا ہے اور یوز کرنے کی کوشش کرتا ہے. بالکل. اور جب وہ پینڈیمک نے دیکھا کہ زندگی ایک لمحے کی ہے, تو سب پاور فل جو تھے وہ پاور لیس ہو گئے. اور ایک ایسے وائرس کے سامنے ایک ایسا اینمی جو دکھتا نہیں ہے, مائکروسکوپ سے بھی نظر نہیں آتا. بالکل صحیح بات ہے. عائشہ کا میسج آیا ہے, دا پرابلم از دیٹ کہ آور سب کانشیس از اسٹک ان دا پاسٹ اینڈ دیٹس وائی وی آر ناٹ موونگ آن. اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. کیسے کریں ایسا کام؟ دیکھیں جی, یہ ایک ایسا ہے کہ فار ایگزامپل کسی آپ چیز کو آپ چھوڑ دیں بڑے عرصے تک, مٹی کو اگر آپ لیتے ہیں نا, اس کو آپ جمع کرتے ہیں پانی کے ساتھ مولڈ کرتے کرتے ایک بال بنا دیتے ہیں, تو وہی مٹی جو ہے وہ ایک سخت گولا بھی بن جاتی ہے. ہمارے جو خیالات اور تاثرات اور تھاٹس ہیں نا, یہ اگر ہم ایک ہی چیز کو سوچتے چلے جاتے ہیں نا, تو ہمارے سب کانشیس, ہمارے مینٹل کے اندر بھی وہ ایک پتھر کے فارم میں آ جاتے ہیں. مگر اس کو توڑنے کا وہی طریقہ ہے جو کئی دفعہ بتایا گیا, ہم نے سنا ہے کہ اگر مستقل اس کے اوپر ایک بہت تھوڑا تھوڑا کام کیا جائے, جیسے ایک پانی کا قطرہ مستقل پتھر پہ گرتا ہے تو وہ بھی آر پار اس کو کر دیتا ہے. تو اگر آپ اس میں اپنے ساتھ ساتھ ایک پیرالل خیال رکھیں کہ جی مجھے چینج ہونا ہے, دیکھیں جی اوور نائٹ نہیں ہوتا. یہ وہ پتھر بھی جو آپ کے دماغ میں بنا ہے وہ بھی اوور نائٹ نہیں بنا ہے. بالکل. یہاں پہ نصرت کا میسج آیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ڈسکس واٹ از دی امپیکٹ آف فیملی ریلیشن شپ ڈیورنگ دی پینڈیمک. دیکھیں جی, میں تو اپنے پرسنل خیالات سے ہی بتا سکتا ہوں. یہ دو طریقے سے امپیکٹ ہوئے ہیں. اگر آپ کے گھر میں کوئی میجر پرابلم نہیں ہے, کوئی مینٹل پیشنٹ نہیں ہے, کوئی ایسی اس سے نہیں گزر رہا, تو لوگوں کے تو خیالات اور حالات ریلیشن شپ پہ بہت بہتر ہو گئے ہیں. مگر یہ بھی بڑے اسٹیٹسٹکس آئے ہیں کہ جو جن گھروں کے اندر چھپے ہوئے مینٹل پیشنٹس ہوتے ہیں, ان کے گھروں میں پرابلمس بھی کریٹ ہوئے ہیں. وہ بھی ہوا ہے, لیکن ایک اور کام یہ بھی ہوا ہے ریسرچ کا, میں نے دیکھا ہے عیسیٰ, اسپیشلی آئی واز انگیج ان ون آف دا پروجیکٹس جہاں پہ فائنینشیل کرائسس آئے نا, وہاں پہ ریلیشن شپ ڈسٹارٹ ہوئے. یہ تو ہوتا ہے. وہاں پہ لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز میٹ نہیں ہوئی ہے, جس کی وجہ سے تعلقات خراب ہوئے ہیں. ڈیورس ریٹس بھی بڑھے ہیں, بالکل بڑھے, اور اس کے ساتھ ساتھ وائلنس ریٹ بھی بڑھا ہے, ڈیورس ریٹ بھی بڑھا ہے. اور اسپیشلی جہاں فیمیل کماتی تھی, سنگل مدرس, اور ان کے بچے ماں سپورٹ کرتی تھی, وہاں بچے اسکول سے ڈراپ آؤٹس بھی ہوئے ہیں, اسکول بند بھی ہوئے ہیں. اینڈ مور امپورٹینٹلی انٹیریئر سندھ میں پرسنلی ایکسپیرینس ارلی چائلڈ میرجز کا ریشو بہت بڑا ہے. ایبسولوٹلی, اینڈ دیٹس اے ویری انفارچونیٹ تھنگ. دیکھیں جی, ان حالات میں یہ وہ حالات ہیں
this is nothing to do with people not trying to move on. This is actually a loss, जो कि लोगों को, वो हमने शुरू में बिल्कुल बात की थी ना कि दो तरह के लोग हैं, जिनको बेनिफिट हुआ, जिनको नुकसान हुआ. जी, जिनको बेनिफिट हुआ उन्होंने अपॉर्चुनिटी को ग्रैब किया, वो आगे बढ़ गए. जिनको नुकसान हुआ उसमें भी दो तरह के लोग हैं. एक वो जो मूव ऑन नहीं कर रहे थे, और एक जो मूव ऑन करना भी चाहते थे मगर उस वक्त शायद हालात ने उनको मौका नहीं दिया. तो हमारी हमदर्दी उन लोगों के साथ भी होनी चाहिए, क्योंकि बहुत अच्छा पॉइंट अदील आपने एक्चुअली हाईलाइट कर दिया. कहीं ऐसा ना हो कि हम इस प्रोग्राम का टेक अवे ये ले जाएं कि जो जिसके हालात पेंडेमिक के बाद खराब हुए हैं, अब उसको बुरी नजर से देखना शुरू कर दें कि तुमने शायद मूव ऑन नहीं किया. वो मूव ऑन हो सकता है करना चाहता हो, मगर हमारे साथ काइंडनेस उसके साथ रहनी चाहिए. क्या हो सकता है उसको मूव ऑन होने का मौका ना मिला हो, मे बी उस खातून या उस साहब का अभी टाइम ही नहीं आया हो, और ये उनका एक आजमाइश का वक्त. मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल यहाँ पे कोट करना चाहूंगा, बगैर नाम लिए, उनकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज करे बगैर. जी, बेहतर. आई नो वन ऑफ द पेरेंट जो अपने बच्चे को स्कूल से जो है वो बाहर उठाने पे मजबूर थे. फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट थी वो. शी वॉज ब्रिलियंट स्टूडेंट, एंड अनफॉर्चुनेटली जो है वो उसका रिश्ता आया और कहा कि हम बेटी का रिश्ता कर रहे हैं और अब वो नहीं पढ़ेगी आगे. ठीक है. मैंने सवाल पूछा क्यों, तो वो पहले तो 1 महीने तक भेजते नहीं रहे. थोड़ा सा फॉलो अप किया, पीछे किया, लगे उनके. सही है. तो पता ये चला कि पेंडेमिक की वजह से हमारी दुकान बंद है पिछले 2 महीने से या 3 महीने से, और हमारे पास राशन भी बहुत मुश्किल से कोई हमें हेल्प कर रहा है, और हम राशन भी वैसे अरेंज करते हैं. हैंड टू माउथ चल रहे हैं. हैंड टू माउथ भी शायद बेटर वर्ड है. वो बहुत बुरा हाल हो गया था, अल्लाह खैर करे. और वो पेशेंट भी था उनके घर में. फिर देन वी रिलैक्स दैट गर्ल, और हमने कहा कि नहीं, आपने एक शर्त पे इसकी एजुकेशन कंप्लीट करवानी है कि आप इसको रेगुलरली कॉलेज भेजेंगे, वी नॉट चार्ज यू एनीथिंग. एंड शी इज नाउ द स्टूडेंट ऑफ द फर्स्ट ईयर, प्रॉब्ली गिविंग द एग्जाम, बोर्ड एग्जाम. और वो रिश्ते वाली जो बात थी उसकी फिर बात पक्की हो गई. डेफिनेटली उसको डिफर किया कि इंटर के बाद फिर शादी होगी. एटलीस्ट वो एक कुछ तो एक डिग्री या सर्टिफिकेट तो अपने उनका ये कंडीशन था कि बाद में रिश्ता नहीं मिलेगा, तो उनकी वाली भी बात हो गई कि रिश्ता भी हो गया. और ये भी था कि उसको एक टाइम स्पेस मिल गया 1.5 साल का, 1 साल का, कि जहां पे वो एटलीस्ट अपनी इंटरमीडिएट एजुकेशन जो है वो कंप्लीट कर देगी. और चूंकि वो जो चीज उस वक्त उनको जाहिर है उनके हालात काफी खराब हो गए होंगे. आई कांट इवन कम टू इमेजिन कि वो फीस पे करने का जो तकलीफ हो रही थी, जिसके लिए वो एक बड़ा डिफिकल्ट स्टेप उठा रहे थे, वो जब अल्लाह ने किसी को जरिया बना के पूरी करा दी, तो उस पे से एटलीस्ट उनका ध्यान उड़ गया. और जाहिर है मैं ये जरूर कहूंगा इस प्रोग्राम के अंदर कि पढ़ाई एटलीस्ट ग्रेजुएशन लेवल तक तो पूरी कोशिश करनी चाहिए इंसान को, कि सब लोग करें. इसलिए नहीं कि आप कि वो आपको कोई नौकरी करनी है, कुछ करनी है. इट इज जस्ट टीचर्स यू. ये कोई भी जो हमें यूनिवर्सिटी तक लोग लेके जाती है ना पढ़ाई, इसमें शायद हम उसमें से मेजॉरिटी टॉपिक्स को शायद यूज भी नहीं कर पाते हो अपने प्रोफेशनल लाइफ में, मगर वो हमें सारा चक्कर ये नहीं होता है अदील. चक्कर ये होता है कि वो जो मेहनत हमसे कराते हैं ना, अनसर्टेनिटी के अंदर, तकलीफ के अंदर, कम वक्त में ज्यादा काम कराने की, असल ट्रेनिंग शायद इसी चीज की हो रही होती है. और जब हम जिंदगी में दाखिल होते हैं तो जब हमारी ये मशक हुई भी होती है कि हम कम वक्त में ज्यादा काम कर लें और क्वालिटी का वर्क प्रोड्यूस करें, तो मैं कहता हूं तालीम का सबसे बड़ा टेक अवे ये जिंदगी का असल उसूल, ये जिंदगी जीने का और गुजारने का तरीकेकार हमें सीख जाते हैं. बिल्कुल. और मैं हमेशा कहता हूं कि मेरा अपना एक्सपीरियंस ऑब्वियसली टीचिंग का भी 15 इयर्स का है, तो मैं कहता हूं कि एजुकेशन इज वन लाइनर्स कि इट मेक्स यू लर्न व्हाट टू डू एंड व्हाट नॉट टू डू. एग्जैक्टली. एंड हाउ टू कोप विद इट. एब्सोल्युटली यस. हाउ टू कोप विद लाइफ. कुछ मैसेजेस और आए. सामिया का मैसेज आया है, उन्होंने अप्रिशिएट किया, आपको सलाम बोला है. सामिया कहते हैं कि we don't move on because people want to stuck in the same situation by saying लोग क्या कहेंगे and spend the whole life in the troubles. बिल्कुल. ये लोग क्या कहेंगे इसने बड़ी जिंदगियां और बड़े ख्वाबों को बर्बाद किया है. और अनफॉर्चुनेटली अदील और लिसनर और समिया जिन्होंने ये मैसेज किया है, ये हमारे पाकिस्तान का नहीं, ये शायद पूरी दुनिया के लोगों का प्रॉब्लम है कि लोग क्या कहेंगे. व्हाट विल पीपल से, लोग क्या कहेंगे. मैं इसका जवाब ये दूंगा कि तीली एक प्रोडक्शन वीडियो प्रोडक्शन कंपनी है. बिल्कुल. और उनकी एक वीडियो है, आई डोंट नो आपने देखी नहीं देखी है, उसका टाइटल भी है लोग क्या कहेंगे. मैंने देखी है, मैं उनके सारे देखता हूँ. और लोग क्या कहेंगे वो बड़ी अच्छी से, वो बहुत थॉट प्रोवोकिंग है और बिल्कुल सच बात बोली उन्होंने. अच्छा, एक्चुअली ये लोग क्या कहेंगे, सबसे पहले तो ये प्रॉब्लम जो है ना, जो लोगों ने हमें एनहांस करना होता है, वही उस बेचारे उसके विक्टिम होते हैं. तो हमारे घर वाले भी कभी कभी लोग क्या कहेंगे वाले मसले में होते हैं, इसलिए हिम्मत नहीं कर पाते.
میں نے یہ ضرور کہوں گا کہ میں نے اپنی زندگی میں کچھ ایسے سٹیپس لیے ہیں جس میں میں اس چیز کو عبور کرا ہوں, اور جب میں نے اس کو عبور کیا نا لسنرز, میں آپ کو بتا دوں بہت مشکل ہے, ایزیئر سیڈ دین ڈن, مگر یہ ایک مشکل بات ہے, مگر جب آپ اس کو کرتے ہیں نا تو آپ واقعی میں لبریٹڈ, ایک ورڈ ہوتا ہے انگریزی کے اندر جس میں اپنے آپ کو بہت آزاد اور فریڈم کے ساتھ محسوس کرتے ہیں. تھوڑی دیر پہلے یہاں بریک میں عدیل سے ہی بات کر رہا تھا, تو عدیل جو ہیں وہ ایک کارپوریٹ ورلڈ سے نکل کے ایک انٹرپرینیور پہ آئے تھے, تو یہ وہی والی بات ہے کہ ان کو بھی شاید لوگوں نے کہا ہوگا کہ بھائی یہ چلتی پھرتی نوکری کیوں چھوڑ کے جا رہے ہو, لگی بندی, یہ لگی بندی آ رہا ہے, اللہ کا شکر ادا کرو, تم ناشکری نہ کرو. 5 سال کے بعد ابھی بھی کہتے ہیں ہوائی روزی ہے نا ہماری, تو ہاں بالکل. اور میں جو ایک کام, میں نے جب اپنا کریئر شروع کیا تھا مینوفیکچرنگ سیکٹر سے نکل کے ٹریننگ شروع کیا تھا, تو لوگوں کو تو یہ سمجھ نہیں آتا تھا میں کرتا کیا ہوں, مگر میں لگا رہا. مجھے تکلیف بہت ہوئی, میں آپ کو یہ یاد دلا دوں یہ آسان نہیں ہوتا, بہت تکلیف ہوتی ہے, آپ کے گھر والوں کو بھی یقین نہیں آتا ہے کہ آپ کے بھروسہ نہیں آتا, مگر آپ نے اس کی ہوم ورک کرنی ہے اور اپنا بلیف سسٹم صحیح رکھنا ہے. اگر آپ کو اس میں خدا نہ خواستہ ڈیفیٹ ہو گئی یا لاس ہو گیا تو یہ نہیں سمجھنا کہ یار لوگ صحیح کہہ رہے تھے, شاید وہ وقت صحیح نہیں تھا, شاید وہ بہت ساری چیزیں جو آپ نے غلطیاں کری وہ آپ کو سیکھنے کو مل گئی, تو ٹرائی اگین. بالکل. یہاں پہ ایک اور میسج آیا ہے, عثمان بشیر کا میسج آیا. عثمان کہتے ہیں فیئر آف سوئچنگ اور نون ڈیول از بیٹر دین ان نون. فیئر آف سوئچنگ اور نون ڈیول از بیٹر دین ان نون, کہ آپ جو کوئی آپ کے ساتھ تنگ کرنے والا ہو, کوئی شیطان ہو, وہ آپ اس کو کنٹرول پھر بھی کر سکتے ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہی نہیں کہ کوئی خلائی مخلوق آپ کو تنگ کر رہی ہے. یہ وہی ہے, پینڈیمک کو ہی دیکھ لیں, کورونا وائرس کو دیکھ لیں, یہ ایسا اینمی ہماری زندگی میں آیا ہے کہ دنیا کے بہترین ویپن سسٹم اور ٹریکنگ سسٹم دنیا میں اس وقت موجود ہے, جس میں انسان بہت پراؤڈ ہوتا ہے نا کہ وی ہیو دی موسٹ ایڈوانس ملٹری ٹیکنالوجی. یہ ہم بڑے پراؤڈلی بولتے ہیں. یہ ایسا ویپن آیا ہے جس کو اس وقت تک ہم ٹیکل نہیں کر پا رہے, اس میں اسٹرگل کر رہے ہیں, اور اس میں جیتنے کا بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ اس وقت جو ویکسینز اویلیبل ہیں وہ پلیز ضرور لگوائیے, اور یہ آپ کو کوئی خلائی مخلوق نہیں بنا دیں گے یا آپ کو کوئی ٹریک نہیں کرے گا. پیپل آر آلریڈی ٹریکنگ یو اف دے وانٹ ٹو تھرو یور ڈیوائسز اینڈ لاٹ آف ادر تھنگس, بٹ دس از فار یور بیسٹ اینڈ فار یور ہیلتھ. پلیز گیٹ ویکسینیٹڈ. آپ کے اور ہمارے کامن دوست نے میسج کیا ہے, سید محمد عمر, وہ بھی فیس بک میں کامنٹ آیا ان کا, وہ کہتے ہیں گریٹ شو گوئنگ آن. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. So thank you so much, Umar, for your love and for your message. It was really wonderful time we all spent in company where we all worked. Humaira کا میسج آیا. Humaira کہتی ہے کہ program is going well, اچھی بات کر رہے ہیں. وہ کہتی ہے sometimes we deceive ourselves that we are growing in the same organization. By the end of energy we realize it wasn't so for us. Actually میرا, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ انٹرپرینیورشپ جو ہے نا وہ کوشش کر کے ہر انسان کو ضرور کرنی چاہیے, بٹ دیکھیں جی اگر آپ انٹرپرینیور بنیں گے تو آپ بھی کسی کو رکھیں گے نا اپنے پاس کام کرنے کے لیے, تو وی آلسو نیڈ ٹو ریئلائز کہ یہ چیز ہمارے لیے ہے, کیا ہم لیڈر ہیں, کیا ہم فالوور ہیں. دونوں خراب چیزیں یا اچھی چیزیں نہیں ہیں, دونوں کے ساتھ اپنے نیوانسز اور اپنے پرابلمس اٹیچڈ ہیں. تو گروتھ جو ہے ہاں, مگر اپنی زندگی کی گروتھ جو ہے نا وہ اپنے آرگنائزیشن کی گروتھ ٹائٹل سے نہیں منسلک کرنی چاہیے. تو اگر آپ اسسٹنٹ مینیجر سے جنرل مینیجر آپ کی زندگی کا نصب العین ہے اور گول ہے, تو شاید وہ نہیں ہونا چاہیے. شاید یہ ہونا چاہیے کہ میں خود کتنا سیکھ رہا ہوں یا سیکھ رہی ہوں, کیونکہ جب میں خدا نہ خاصہ پینڈیمک میں لوگوں کی جابیں چلی گئیں, اور اٹ ایکچولی فورسڈ پیپل انٹو کمنگ انٹو بزنس, جو کہ نوکریاں چلی گئی, جس میں سے بہت سے لوگ اس وقت پینڈیمک کا اور اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی اس آزمائش کا شکر کرتے ہیں کہ اس میں اب وہ بہت سکسیسفل بزنس چلا رہے ہیں. بالکل, ایک سال میں لوگوں کے بڑے سکسیسفل بزنس کھڑے ہو گئے ہیں. انیزا کا میسج آیا ہے, بہت سارے میسج آ گئے ہیں, سوری مجھے یہ ساتھ کوئکلی لینا پڑیں گے. انیزا کا میسج آیا ہے, وہ کہتی ہیں گڈ ٹاپک, وی بگن ٹو فیل سیکیور اینڈ پریفر ٹو ریمین ان کمفرٹ زون. It becomes difficult to explore new situations, take risk and work in uncertainties. یہ تو کامنٹ ہے ان کا, سوال نہیں ہے جو آپ نے نہیں, انہوں نے کہا کہ گڈ کوشچن, آپ ٹاپک اچھا ہے, ٹاپک ان کو پسند آیا, شکریہ. انہوں نے اپنا کامنٹ دیا کہ لوگ جو ہے وہ اپنی نیو سچویشنز میں ایکسپلور نہیں کرتے, مشکل پیش آتی ہے. ہم سب کے ساتھ یہی پرابلم ہے. دیکھیں جی, ہم جس کمرے میں اور عدیل بھی بیٹھے ہیں یہاں پہ, تو جب نئی سچویشن آتی ہے چینج میں, تو ہمیں بھی شروع میں ذرا سا نا ایک انسرٹنٹی اور کنفیوژن فیل ہوتا ہے.
मगर मैं अपने कामयाब दोस्तों की और कामयाब दुनिया के लीडर्स की बात करूं ना, तो मैं आपको एक चीज बताता चलूं, और इसमें आज जरा वक्त कम है, मगर मैं आपको बहुत सारे टॉपिक्स में हो सकता है अदील मुझे दोबारा इनवाइट करें, we would love to have the sequel of this. तो मैं इंशाल्लाह आपको कुछ चीजों में ऐसी बातें बताऊंगा जिसमें हमारे पैगंबरों के और उनके साथियों के साथ कुछ इस तरह की चीजें हुई। और मैं सिर्फ एक लाइन छोड़ता जाना चाहता हूं अदील यहाँ पे, कि जिन प्रॉब्लम से हम गुजरे हैं ना, ये हमारे पैगंबर के जो दोस्त हैं वो भी गुजरे थे इन प्रॉब्लम से, ठीक है। सो द आइडिया इज नॉट दैट कि क्या उनको ऐसी फीलिंग्स नहीं आती थी, बिल्कुल आती थी। द आंसर इज कि हाउ डिड दे यूज टू डील विद इट। तो हमें आगे शायद किसी प्रोग्राम के अंदर उसमें डील कैसे करना है या किसी और मौके पे, तो उसमें हमें सीखना जरूरी है। बिल्कुल। नुसरत का दोबारा से मैसेज आया है, वो कहती है वेरी गुड प्रोग्राम, ग्रेट टॉपिक, ग्रेट शो। और इसके बाद ने पूछा है कि व्हाट इज द बेस्ट सजेशन फॉर स्पेंडिंग टाइम ऑफ आवर सीनियर सिटीजन्स ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक। मैं समझा नहीं सवाल। उन्होंने कहा है कि व्हाट इज द बेस्ट सजेशन, क्या ऐसी चीज करें कि जो हम बड़ों सीनियर सिटीजन है उनके साथ टाइम स्पेंड करें या उनका टाइम स्पेंड करवाएं इस पेंडेमिक। देखिए जी, मैं आपको कहता हूं कि अगर गवर्नमेंट और मोबिलिटी कम हो गई है, जी वाले से मेरे आपके घर में जो सीनियर लोग बैठे हैं, जिसमें हमारे वालिदैन हो सकते हैं, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हो सकते हैं, मैं आपको एक बात बताऊं कि ये जो लोग होते हैं ना, जिनको अमूमन हम जब भी हमें कोई चीज कहते हैं, जब हम छोटे होते हैं, कहते हैं यार ये क्यों हमें तंग कर रहे हैं, हमें फजूल बातें क्यों कर रहे हैं, इस तरह के हम बुरे बुरे अल्फाज उनके बारे में इस्तेमाल करते हैं। एक्चुअली इनके पास ना एक चीज बड़ी कॉमन है, शायद वो हमारा मोबाइल फोन, हमारा व्हाट्सएप इतना अच्छा ना चला सके, टेक्नोलॉजी को नहीं चला सके, मगर इन्होंने जिंदगी को तीनों बड़ी जो जिंदगी की 3 जनरेशंस होती है ना, 3 पहलू हर इंसान गुजरता है, ये तीनों उन्होंने देखे हुए होते हैं। टेक्नोलॉजी और नो टेक्नोलॉजी, प्रोडक्टिविटी और नो प्रोडक्टिविटी, हमारे जिंदगी की जनरेशन, बचपना, जवानी और बुढ़ापा, ये तीनों में कॉमन होते हैं। ये सारी चीजें टूल्स हैं। गुजरता इंसान तकरीबन एक ही तासुरात से, उसको डील करने का बेहतरीन तरीका जो है ना, यही लोग बता सकते हैं। और इनके पास चूंकि अब वो वाली अपॉर्चुनिटीज नहीं है, ना इनके अंदर हिम्मत होती है, ना कहीं जा सकते हैं, तो इन्हें सिर्फ हमारा टाइम चाहिए होता है और इनसे हम बहुत बेनिफिट उठा सकते हैं। मैं यकीन करें, मैं आप सबको तलकीन करता हूं, अगर आपके घर में ऐसे लोग मौजूद हैं, उनके साथ ज्यादा टाइम गुजारें, उनसे सीखें। यकीन करें आपको बहुत फायदा हो जाएगा। आप वक्त से पहले आपको चीजें पता चल जाएंगी, जब वो मुसीबत आप पे आएगी, वो प्रॉब्लम आप पे आएगी, वही सॉल्व करेंगे, तो आप वो रिजॉल्व भी करेंगे और आपको एटलीस्ट आइडिया होगा, अच्छा ये मेरे दादा ने इस तरह किया था, शायद आई कैन लेट्स ट्राई दैट। बिल्कुल। और कल मैंने बड़ा अच्छा एक कोट पढ़ा था, ईसा आई वुड लाइक टू शेयर ओवर हियर, कि हमें नहीं अंदाजा कि जिन लोगों से हम तंग हैं, शायद वो भी हमसे तंग है। बेशक एब्सोल्युटली। तो ये बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट मैसेज मेरे पास यहाँ पे स्क्रीन पे आया है यूसुफ का। यूसुफ कहते हैं, ड्यू टू कंफर्ट जोन एंड नॉट नोन and not aware of the better direction, that's why we don't take the comfort, we don't move on. सही कह रहे हैं जी, बिल्कुल यूसुफ, आपका पॉइंट सही है। इसमें वही बात आ गई कि मेंटोरिंग लेना बहुत जरूरी है। यकीन करें यूसुफ और मेरे दूसरे जैसे अदील, मैं आज जिंदगी में जहां भी हूं, इसमें मेरे मेंटोर्स का बहुत हाथ है। बिल्कुल। और यकीन करें, मेंटोर्स की सिलेक्शन का एक प्रोसेस का मैं एक छोटा सा लाइन आपको बता देता हूं। आपको जिंदगी के हर मरहले के लिए एक मेंटोर की जरूरत होती है। 100%। मेरा एक दोस्त है जो बड़े कामयाब डॉक्टर हैं, वो मेरे हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से मेंटोर हैं। एक मेरे रिलीजियस डॉक्टर हैं जो कि मुफ्ती हैं, बहुत बड़े, मेरी उम्र के ही हैं। अब तो मेरी उम्र ज्यादा भी नहीं है, उनको भी नहीं हुई ज्यादा, मगर मैं अगर कोई अपने रिलीजन से मुताल्लिक चीज है तो उनसे मेंटोरिंग लेता हूं। काम के मुताल्लिक अलग हैं, तो जिंदगी का मेंटोर एक नहीं हो सकता, मुख्तलिफ चीजों के मुख्तलिफ मेंटोर होते हैं। प्लीज अपने जिंदगी के अंदर मेंटोर्स को शामिल करें, उनको ढूंढें। और मेंटोर कैसे सिलेक्ट करते हैं, इट्स अ लॉन्गर टॉपिक, वी कैन डिस्कस लेटर, बट मेंटोर्स को ढूंढें, उनकी इज्जत करें, उनसे सीखें, और जब उनका काम पूरा हो जाएगा तो यू कैन मूव ऑन एंड यू प्रोबेबली नीड अ न्यू मेंटोर। बिल्कुल। यहाँ पे नेक्स्ट मैसेज आया है, हुमैरा का मैसेज आया है कि वी फील दैट वी हैव नथिंग टू मूव ऑन, वी फील हेल्पलेस, वी नीड टू सेट आवर प्रायोरिटीज राइट फर्स्ट। बिल्कुल, ये फीलिंग आती है कि समझ नहीं आ रहा होता, जब रास्ता आगे अंधेरा होता है और अपने आप को इंसान बेकार से फील, अपने आप को बेकार समझता है। ये मेरे एक दोस्त ने बड़ी अच्छी बात कही थी कुछ अरसे पहले, कि ये भी वाकई में अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है कि जब हमारे जब वक्त अच्छा चल रहा होता है ना, जो हम कहते हैं जिस चीज को, एक बड़ा अच्छा टर्म है कि द गोल्डन मेटास, जिस चीज को हाथ लगाएं वो सोना बन जाती है। हमारे मुंह से जो बात निकलती थी पहले, वो सबको बहुत गौर से सुनते थे। हम वही इंसान रहते हैं, वक्त चेंज हो जाता है तो हमारी बात की वैल्यू नहीं रहती। इसकी वजह से ये फीलिंग आती है कि मैं क्या बहुत वर्थलेस हो गया हूं या हो गई हूं। ऐसी कोई बात नहीं है।
आप हमेशा किसी और के लिए, किसी के लिए जिंदगी में जरूर वर्थवाइल होते हैं. अगर आप वर्थलेस फील करें, अपनी माँ की तरफ देखें. आप वर्थलेस फील करें, अपनी बीवी, अपने बच्चों की तरफ देखें. वो आपकी तरफ देखते हैं, आप उनके लिए बहुत वर्थिट हैं. प्लीज, यही रिश्ते हैं दुनिया में. बिल्कुल सही बात है, बहुत अच्छी बात बोली. लिसनर्स, अगर आपने प्रोग्राम अभी ज्वाइन इन किया है हमारा, तो हम आपको बताते चले. प्रोग्राम आप सुन रहे हैं लर्निंग बाइट. मेरा नाम है अदील, मेरा और आपका साथ रहेगा 3 बजे तक. आज हम प्रोग्राम में बात कर रहे हैं वाई वी कैन नॉट मूव ऑन. क्या ऐसी वजूहत है जिसकी वजह से हम आगे नहीं बढ़ पाते जिंदगी में. अगर आपका इस हवाले से कोई सवाल है तो बिल्कुल आप सवाल हमें भेज सकते हैं 888 पे. राइट मैसेज ऑप्शन जाइए, टाइप कीजिए SPR स्पेस दीजिए, अपना नाम लिखिए, स्पेस दीजिए, अपने शहर का नाम लिखिए और जल्दी से मैसेज लिखकर भेजिए 888 पे. यहाँ पर आप हमें कॉल करना चाहते हैं तो कॉल करने के लिए हमारा नंबर है 802199213663. और अगर कराची से कॉल करें 99213663. आखिर के 10 मिनट बाकी है, मिस ना कीजिएगा. ईसा जान अल्लाह वाला हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं और उम्मीद है आपको प्रोग्राम पसंद आ रहा होगा. तो आप अपने मैसेजेस बिल्कुल भेजते रहिए ताकि हम आपके कॉमेंट्स और मैसेजेस प्रोग्राम में शामिल करते रहें. अनीता का मैसेज आया. अनीता कहती है कुड बी फेयर और कंफर्टेबल इन देयर कंफर्ट जोन, दैट्स व्हाई वी डोंट मूव ऑन. ये भी एक मसला है कि हम कंफर्ट जोन में चले जाते हैं. बिल्कुल. हमें असल में वही पहले, थोड़ी देर पहले मैंने एक बात कही थी, शायद इन्होंने मिस कर दी हो. नेक्स्ट कॉल आ गई है हमारे पास. बिल्कुल. अस्सलाम वालेकुम. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. हेलो, आपकी आवाज नहीं आ रही है, जोर से बात कीजिएगा. अस्सलाम वालेकुम जी. कौन हो, कहाँ से बात कर रहे हैं? आपकी आवाज बहुत स्लो आ रही है, प्लीज आप दोबारा डायल कीजिए. थैंक यू. आवाज बहुत स्लो आ रही है जी. लिस्टर्स, आप डायल करना, बात करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप हमें डायल कर सकते हैं 021992136663 ताकि आपकी कॉल हमारे साथ कनेक्ट हो जाए. आवाज सॉरी लास्ट लिस्टर की हमारे पास क्लियर नहीं आ रही थी, जिसकी वजह से लाइन थोड़ी सी डिस्कनेक्ट करनी पड़ी. तो आप दोबारा प्लीज डायल कर लीजिए ताकि आप कनेक्ट हो जाए हमारे गेस्ट के साथ. नेक्स्ट मैसेज मेरे पास आया है स्वालिहा का. स्वालिहा कहती है फीलिंग ऑफ फियर that is okay, but the next step which put me into trouble, लोग क्या कहेंगे का मसला एक अपनी जगह है. Sometimes many things around you cannot escape from that. ये हमें लगता है कि हमारे इर्द गिर्द जो हालात हैं वो हम उससे निकल नहीं सकते. ये वक्ती तौर पे तो दुरुस्त होता है, क्योंकि देखें जी, एक चीज पे हमें बिलीव. कॉल दोबारा आ गई है. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. वक्ती तौर पे हमें जरूर लगता होगा कि हम उस सिचुएशन से निकल नहीं सकते और वक्त चेंज हो जाता है. किसी के लिए ये वक्त 3 महीने में चेंज हो सकता है, किसी के लिए वक्त 3 साल और 30 साल में भी चेंज होता है. तो इंतजार और सब्र हमारे लिए जरूरी है. आवाज आ रही है आपको जी? बहुत जोर से बोलिए, आवाज बहुत स्लो आ रही है आपकी. बहुत शुक्रिया. कौन हो, कहाँ से बात कर रहे हैं? आपका नाम? हुमा. अच्छा, आपका कोई सवाल है हमारे गेस्ट से? ओके, बहुत शुक्रिया, थैंक यू. वो कह रही है प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहे हो और अप्रिशिएट किया उन्होंने कि इट्स गोइंग वेल. चलिए, थैंक यू सो मच हुमा फॉर कॉलिंग. नेक्स्ट हमारे पास मैसेज आया है स्वालिहा शेख का. फीलिंग ऑफ फियर दैट इज ओके. अच्छा हाँ, उन्होंने कहा था कि हम इन चीजों से कैसे बाहर निकले. असल में हमारा दीन भी हमें ये समझाता है कि सब्र एक बड़ी ताकतवर चीज है. और अगर हम प्रैक्टिस करते रहें, 10,000 घंटों वाली बात जो मैंने पैदा की थी, अपने आप को तैयार करते रहें. और अनसर्टेन टाइम के अंदर तैयारी करना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है. और सब्र करें. कभी कभी वाकई सिचुएशन ऐसी होती है जिसमें हमें लगता है हम इससे कभी बाहर नहीं निकल सकेंगे. मैं भी जिंदगी में एक दफा इस चीज को एक्सपीरियंस कर चुका हूं अदील, और हम सब गुजरते हैं इससे. मैं आपको सिर्फ यकीन दिलाता हूं कि सब गुजरते हैं. ये वक्त चेंज हो जाता है. इंतजार करें, दुआ करें, मेहनत करें. बिल्कुल. यहाँ पे कुछ मैसेजेस आए, मुझे क्विकली एक्नॉलेज करना पड़ेगा, टाइम हमारे पास थोड़ा सा शॉर्ट है. सलमा का मैसेज आया है स्केयर ऑफ फेलियर. बिल्कुल सही बात है. आयशा का मैसेज आया है मूविंग ऑन इज द साइन ऑफ लाइफ, वी आर डेड इनसाइड. ट्रू. बहुत अच्छी ऑब्जर्वेशन है. ऑब्जर्वेशन है ये. अंदर से मर जाना यानी कि मेहनत करना और हिम्मत करना हमने छोड़ दिया है. तो वही बात हम घड़ी घड़ी रिआइटरेट करेंगे. लगे रहें. वैसे यहाँ पे मैं एक बात ऐड करना चाहूंगा ईसा.
मैं भी ट्रैवल पे गया था रिसेंटली, जी, जी. तो मैं पाकिस्तान टूर पे गया हूँ, मैं खुजराह पास पे गया, आपने देखी होगी, आई डोंट नो वीडियो देखी नहीं देखी। वहां पे कुछ पंजाब से लोग आए थे, सरगोदा से और फैसलाबाद से, वो बड़े बड़े स्पीकर्स लेकर आए हुए थे और उन्होंने पाकिस्तानी गाने चलाना शुरू कर दिया वहां पे, जिसमें मेरा ईमान पाकिस्तान, जिसमें एक परचम के साए तले, और उन्होंने कहा डांस करना शुरू कर दिया पेट्रोटिज्म के। मैंने भी किया, वीडियो कैप्चर कर ली, मेरी वाइफ साथ में थी तो मैंने फेसबुक पे डाल दी। अब लोगों से वो डाइजेस्ट नहीं हो रहा है कि आपने डांस कर लिया। तो मैंने कहा भाई मैंने अपने पेट्रोटिज्म में किया है, और अगर आपने मेरा एक साइड देखा है कि आई एम वेरी सीरियस, और मे बी आई एम ट्रेनर, और मे बी आई एम अ टीचर और प्रिंसिपल इन कॉलेज, ये दूसरा साइड भी एंजॉय कर, कहते हैं ना इंसान अंदर से जाग रहा होता है और जागना चाहिए इस चीज को। बिल्कुल। So if you need to have the multifaceted personality, क्या कहेंगे आप इस बात पे? क्यों मुझे इतना रिएक्शन आ रहा है और इस तरह के कमेंट्स आ रहे हैं कि आप तो डांस क्लासेस शुरू करते हैं? पहले तो जज करना लोगों को बंद कर दें। लोग ना, हर किसी के अपनी एक डिफरेंट पर्सनालिटीज होती हैं। कोई, अगर मैं अपने आप को देखूं तो मैं एक बाप भी हूं, एक बेटा भी हूं, एक हस्बैंड भी हूं और एक भाई भी हूं। ये मेरे जिंदगी के करीब तरीन रिश्ते हैं। तो उस हर रिश्ते के अंदर मुझे डिफरेंट परफॉर्म करना है। जब मैं अपने वालिद साहब से या अपनी वालिदा से बात कर रहा हूं तो उनके सामने उम्र में उतना ही छोटा हूं जितना हमेशा से था, तो मैं उस वक्त उनको एक डिफरेंट नजर से देखता हूं। मगर जब मैं अपने बच्चों को देखता हूं तो वो मुझे देख रहे होते हैं एक मैच्योर और डिफरेंट। तो ये मुख्तलिफ इंसान की जिंदगी के रोल्स होते हैं। तो मेरी जिंदगी एक रोल, मैं एक खुद भी तो एक शख्सियत हूं ना। इंजॉय करना मेरे लिए बुरी बात है, मेरा हक है, और मैं कैसे इंजॉय करता हूं प्लीज लोगों को जज ना करें, ठीक है। और वो हर कोई अपनी एक जंग लड़ रहा होता है और हर कोई अपना एक रास्ता, अपना तरीकेकार उसका होता है अल्लाह से कनेक्ट होने का, और हर कोई एक अपने मुख्तलिफ पाथ पे चल रहा होता है। प्लीज लोगों को जज ना करें, पहले अपने आप को दुरुस्त करें, अपने ऊपर मेहनत करें। बिल्कुल। जरीन का मैसेज है, जरीन कहती हैं थैंक यू सो मच फॉर ब्रिंगिंग सच गुड प्रोग्राम, वेरी गुड प्रोग्राम एंड ग्रेट टॉपिक चोजन। माशाल्लाह माशाल्लाह, थैंक यू। ये तो आपके रिकमेंडेड टॉपिक था, और मेरी कोशिश होती है मेरे गेस्ट ही प्रोग्राम का टॉपिक जो है ना वो चूज करें। इसके बाद नेक्स्ट मैसेज है रहमत का, वो कहती हैं वी डोंट मूव ऑन बिकॉज इट्स हार्ड, बिकॉज चेंज इज हार्ड टू डील विथ, इट कॉजेज एंजाइटी। हाँ, ऐसा होता है। देखिए, मैंने थोड़ी देर पहले एक बात कही थी, वी ओनली फियर व्हाट वी डोंट अंडरस्टैंड, ठीक है। ये जो नया वक्त आया कि ये कैसे डील करेंगे, दिस इज समथिंग वी कुड नॉट अंडरस्टैंड, दैट्स व्हाई वी फियर्ड इट। सो अब फियर को काबू करने का, उसको अबूर करने का तरीका क्या है कि लग जाओ भाई, देखो कैसे होता है, अपनी मेहनत करते रहो। इट स्टार्ट, पहला स्टेप लो जरूर जिंदगी के अंदर। बिल्कुल। जवाद का मैसेज है, जवाद कहते हैं लव फॉर कंफर्ट जोन। बिल्कुल हमने ये बात की है। ईसा हमारा एक सेगमेंट होता है जिसको हम कहते हैं रैपिड फायर राउंड। हमारे पास टाइम थोड़ा सा शॉर्ट है, आई एम ट्राइंग टू कंप्लीट दैट सेगमेंट इन नेक्स्ट 2 मिनट्स। ठीक है। मैं सवाल पूछूंगा, आपको जो पहली चीज आती है दिमाग में वो आप बोल सकते हैं। अच्छा। इफ इट्स अ लंच टाइम, इफ यू कुड बाय एनी टाइप ऑफ फूड राइट नाउ, व्हाट वुड इट बी? बिरयानी। बिरयानी विद आलू, विदाउट आलू? आलू। हु एडमायर यू द मोस्ट? कायदे आजम। कायदे आजम। What used to be a summertime activity? Favorite summertime? Swimming. What is your dream job? Working from home for myself. On a scale of for myself, okay. On a scale of 1 to 10, how cool you are? 9. 9. Okay. 1 minus. ये वही आपने किया है, वो 99% किटाना। मैं ब्रांड का नाम नहीं लूंगा। Describe yourself in 3 words. ये तो आपने इंटरव्यू में पूछा होगा लोगों से। मैंने कहा आज मैं मौका जाने नहीं दूंगा। ये मैं काइंड हूँ, आई एम अडेप्टेबल, और मैं चेंज को अच्छा हैंडल कर लेता हूँ। What's the biggest fear of your life? बच्चों को अकेले छोड़ के जाना कहीं। Okay. Who do you annoys you the most? झूठ बोलने वाले लोग। झूठ बोलने वाले लोग। पाकिस्तान for you is the best place to live. Best place. Your experience of the program Learning Byte? Amazing. थैंक यू फॉर द लिसनर्स कि उन्होंने पार्टिसिपेट भी किया। ये हम एक बंद कमरे के अंदर सिर्फ ये मैसेजेस ही होते हैं जो हमें बताते हैं कि लोग कैसा फील करें इस प्रोग्राम के बारे में, और कितना सुन रहे हैं लोग, कितना सुन रहे हैं। और आई थिंक इट वाज अ ओवरवेलमिंग रिस्पांस। अच्छा, थैंक यू सो मच ईसा। आपसे बात करते करते वक्त का हमें पता ही नहीं चला। बेशक। उम्मीद है आप किसी और प्रोग्राम में दोबारा आएंगे। कोई लास्ट मैसेज लिसनर को देना चाहेंगे तो? जी, मैं आखिरी बात ये कहना चाहूंगा कि फियर इज व्हाट वी ऑलवेज फियर, जो हम उस चीज से डरते हैं जिसको हम अंडरस्टैंड नहीं करते। जिंदगी में स्टेप जरूर लीजिए,
कॉन्सिक्वेंसेस आपकी जिम्मेदारी नहीं है, कॉन्सिक्वेंसेस एक अलमाइटी की जिम्मेदारी है. हमारी जिम्मेदारी है हिम्मत करना, हिम्मत जरूर करें, आगे बढ़े. बिल्कुल सही बात है. लिस्टर ईसा ने बहुत अच्छी बात बोली कि हिम्मत जरूर करें, आगे बढ़ें. थैंक यू सो मच ईसा फॉर बीइंग पार्ट ऑफ प्रोग्राम. उम्मीद है आप दोबारा से आएंगे. इंशाल्लाह जो जरूर. हमने सीक्वल की बात की और मेंटोरिंग वाली साइड स्पेशली जो बात की है, हम स्पेशलाइज पर प्रोग्राम करेंगे. बिल्कुल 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 बिल्कुल. थैंक यू सो मच. लिस्टर्स आपको हम बताते चले, प्रोग्राम आप सुन रहे थे लर्निंग बाइट. मेरा नाम है अदील. प्रोग्राम आप सुनते हैं सैटरडे और संडे को 1:30 से 3 बजे तक, जहां पे हम आपके लिए लेकर आते हैं लर्निंग टाइम. और जिस प्रोग्राम को हम कहते हैं लर्निंग बाइट. जाते जाते मैं कुछ मैसेजेस देता चलूं. गाड़ी चला रहे हैं तो ड्राइव सेफली, अपने अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखिए. बाइक चला रहे हैं तो हेलमेट पहनकर चलाइए. सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कीजिए, अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखिए. एसओपीज फॉलो कीजिए, मास्क जरूर पहनिए, वैक्सीनेशन जरूर लगवाइए. एंड मोर इम्पोर्टेंटली मुझे, मेरी टीम को, मेरे गेस्ट को, मेरे घर वालों को बहुत ज्यादा दुआ में याद रखिएगा. आई विल कैच यू इंशाल्लाह नेक्स्ट सैटरडे विद न्यू टॉपिक, न्यू गेस्ट. टिल देन गुड बाय, गॉड ब्लेस एंड पाकिस्तान जिंदाबाद.